बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का हर लम्हा हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारनी चाहिए। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वीकेंड एट होम की प्रोग्रामिंग अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क लाहौर सेंटर से आप हमारी टीम, हमारे मुअज़्ज़ज़ मेहमानों और सुंदस जमील के साथ देख रहे हैं, इसी दुआ के साथ कि आप खैर खैरियत से होंगे। और ये जो दुआओं का सिलसिला है, दुआ देने का और दुआ समेटने का, ये हुनर इंसान सीख ले। जो सीखता है, कुछ लोग पहले सीख जाते हैं ज़िंदगी के हिस्से में, वो खुशकिस्मत होते हैं। दुआ दिल से जो निकलती है उसके मानी भी बड़ी ज़िंदगी में तब आपको समझ आती है जब आप खुद प्रैक्टिकल लाइफ का हिस्सा बनते हैं। आप देखें कि जब आपकी शादी नहीं हुई होती, ख्वाह मर्द हो या औरत हो, तो जब बड़े बुज़ुर्ग ये दुआ देते हैं कि अल्लाह ताला तुम्हारी किस्मत अच्छी करे और तुम्हारे बच्चे सेहतमंद हो, बच्चों की लंबी उम्र हो, तो ये बातें आपको तब समझ नहीं आ रही होती। लेकिन जब आप शादी के बंधन में बंधते हैं, व्हेन यू गेट मैरिड, और आपकी औलाद होती है, तो आपको तब एहसास होता है कि औलाद कितनी बड़ी नेमत है अल्लाह ताला की तरफ से। बेटी अल्लाह ताला की तरफ से रहमत होती है, बेटा अल्लाह ताला की तरफ से नेमत होता है। तो ये जो नेमतें और रहमतें हैं, इसकी हिफाजत के लिए अगर कोई आपको दुआ दे तो यकीन जाने, और सबके बच्चे एक बराबर होते हैं। तो इसलिए जितना हो सके मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान की जो कल्चरल वैल्यूज़, जिसमें फैमिली को साथ लेकर चलने का हुनर हमने तो अपने बड़े बुजुर्गों से सीखा। जॉइंट फैमिली सिस्टम की बात करें, और उसमें बच्चों की तरबियत में भी जॉइंट फैमिली सिस्टम में आप देखें, बच्चे पेरेंट्स के अलावा यानी माँ बाप के अलावा बड़े बुजुर्गों से किस किस अंदाज से सीख रहे होते हैं कि रात को सोने से पहले नानी या दादी की गोद पे सर रख के जो कहानी सुनाती हैं हमारी दादी या नानी, मैं तो अपने अगर बचपन की बात करूँ, वो आज भी सबक आमोज़ यादें जो हैं, बातें जो हैं याद आती हैं। और ज़िंदगी की प्रैक्टिकल लाइफ में वो तमाम चीज़ें आप इम्प्लीमेंट करते हो और फिर आप याद करते हो वो वक्त कि वो दादी कहानी तो सुना रही थी, लेकिन बामानी थी वो कहानी, यानी कोई मॉरल ऑफ द स्टोरी, कोई ऐसा पैगाम जो ज़िंदगी गुजारने में हमारी मदद कर सके। तो जितना हो सके जॉइंट फैमिली सिस्टम हर किसी में आजकल के दौर के अंदर ज़्यादा उसको नहीं भी लोग तरजीह देते, लेकिन अपनों के साथ अच्छा वक्त गुजारने का हुनर और सलीका ज़रूर सीखिए। जिस तरह पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क आपका अपना मदर इंस्टीट्यूट होने की हैसियत से अपनी प्रोग्रामिंग के ज़रिए आप लोगों के साथ कनेक्ट करता है, खा वो ड्रामे हो, शोज़ की सूरत में हो, टॉक शोज़ हो, म्यूज़िक के प्रोग्राम्स हो, बच्चों के प्रोग्राम्स हो। तो इसलिए जितना हो सके ख़वातीन हज़रात अपनों के साथ क्वालिटी टाइम स्पेंड करें, क्योंकि ये वो सुनहरी यादें जो फिर बाद में इंसान ज़िंदगी के किसी मोड़ पे याद करता है। पीटीवी होम के ऑफिशियल फेसबुक पेज पे वीकेंड एट होम का टीज़र हमने आपके साथ शेयर किया। आपके नाम इंशाल्लाह प्रोग्राम में शामिल किए जाएंगे। किचन सेगमेंट में शेफ़ नाजिश हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे गुफ्तगू करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र। क्या कुछ होने वाला है, मैं आपके पास आ रही हूँ। पहले तो आपका ड्रेस बहुत अच्छा लग रहा है, रियली कलर बहुत प्यारा। थैंक यू सो मच, आपका प्यार, आप खुद इतनी प्यारी। अच्छा जी, अच्छा आज मैं बनाऊंगी फतूस सैलड। ओके ठीक है, उसके साथ मैंने बारबेक्यू जो होते हैं ना तंदूरी राइस, वो बनाऊंगी चिकन के साथ। इसके अलावा मिक्स बेरी का ड्रिंक बनाऊंगी। सही, मुझे तो सिर्फ पुदीना नज़र आ रहा है, सलाद के पत्ते आ रहे हैं नज़र, प्याज, तो ये कैसे बनेगा इन तीन चीज़ों से सब कुछ? सब कुछ बनेगा। मैंने जो चिकन है वो ओवन में लगाया हुआ है, ठीक है, राइस ये है, ठीक है। हमारे कैमरामैन को यकीन नहीं आ रहा, वो भी हंस रहे हैं। नहीं राइस ये अभी जो पकेगा इन सब चीज़ों से ही पकेगा। ओके ठीक है। आप कितनी देर चावलों को भिगोती हैं, कोई फिक्स फॉर्मूला है? नहीं, मोस्टली आधा घंटा पहले भिगोना चाहिए। और जो पुराने राइस हो उन्हें 1 घंटा पहले लाजमी भिगोना चाहिए, इससे चावल बहुत खिला हुआ पकता है। बिल्कुल सही। मैं शुरू में जब कुकिंग करती थी, अब कम लेकिन करती हूँ, तो मैं 40 to 45 मिनट्स मैंने हमेशा कोशिश की है कि बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे। अब अभी जितना ज़्यादा भिगो के रखेंगे ना, इसको पकाने में उतनी आसानी होगी, और पकाते वक्त ज़्यादा स्पून नहीं हिलाना उसके बिल्कुल, और खिले होते हैं चावल। बिल्कुल सही। आप बनाना शुरू करें, इंशाल्लाह थोड़ी देर में आपसे मुलाकात होगी। ख़वातीन हज़रात, मेरी जो पहली मेहमान शख्सियत, उनका तजुर्बा इतना वसी है, इतना है कि हम इनको देख के इनकी गुफ्तगू से सीखते हैं। 1970s के दौर से इनाम खान साहब के करियर का आगाज़ हुआ, और करते करते पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क के अपने और आपके दिलों में ख़ास जगह बनाए हुए रेडियो पाकिस्तान की बात करें, प्लेज़ की बात करें, रेडियो के प्रोग्राम्स की बात करें, मल्टी टैलेंटेड वन मैन शो
का जो कॉन्सेप्ट है जिसमें और बहुत सारे हमारे सीनियर्स आते हैं, इनका नाम भी शामिल है। वी आर वेरी ऑनर्ड एंड लकी। और फिर पीटीवी नेशनल के लिए, पीटीवी होम के लिए, पीटीवी के जितने भी चैनल्स हैं उनके लिए आज भी उस एनर्जी के साथ, उस तरोताज़गी के साथ आज स्क्रीन पे आते हैं, और यही वो बात है जो इनको मुनफरिद बनाती है। वी हैव विद अस नन अदर देन इनाम खान साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। सुंदस, आप हर बार इतना कर्ज मोहब्बतों का, लफ्ज़ों का खेल खेल के चढ़ा देती हैं कि मैं कुछ कह नहीं पाता। बाहर क्या, इस दुआ के साथ कि या रब मेरे पाकिस्तान टेलीविज़न को, मेरे वतन अजीज़ को और मेरी इस प्यारी सी सुंदस को सदा सलामत रखें। आमीन सुम आमीन। सर थैंक यू सो मच, बहुत शुक्रिया। और डिसिप्लिन हमने सीनियर से सीखा कि जो वक्त दिया गया, लेट नहीं होना, पहले आके बैठ जाना, और वही नर्वसनेस या और होनी चाहिए काम के लिए कि जब कैमरे की रेड लाइट ऑन हो तो आप दुआ करें कि अच्छा काम जाए स्क्रीन पे। ये तमाम इन सीनियर से मैं तो सीखती हूँ और सीखना चाहती हूँ। अच्छा जी, मेरे सामने जो मौजूद हैं, नौजवान नस्ल की नुमाइंदगी अगर करते हुए मैं कहूँ तो बिल्कुल गलत नहीं होगा। और बहनों में प्यार और बहनों में डिसिप्लिन और फिर अपनाइयत ऐसी कि एक ही फील्ड में 3 बहनें, बड़ा कम ऐसा देखने को कॉन्सेप्ट मिलता है। लेकिन जब भी जिस दौर में भी हमने इस तरह के कॉन्सेप्ट को देखा, हमेशा लोगों ने इसको सराहा। म्यूज़िक की दुनिया का एक ऐसा नाम कि पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क ने मनवा सिस्टर्स को वो प्लेटफॉर्म प्रोवाइड किया मदर इंस्टीट्यूट होने की हैसियत से कि इन तीनों बहनों ने इनफरादी सतह पे अपना एक नाम और मकाम बनाया। और फैसलाबाद की खूबसूरत सरजमीन, हमारी तो अपना पाकिस्तान का हर एक कोना, हर शहर अपना, लेकिन फैसलाबाद में कोई ख़ास, मेरे ख्याल में उनका पानी है जो मैं भी पी के आऊँगी जाके, कि हम म्यूज़िक की बात करें, कॉमेडी की बात करें तो वेरी टैलेंटेड पीपल फैसलाबाद के बिलखसूस हैं। हमारे तो अपनी हैं ये तीनों मनवा सिस्टर्स मौजूद हैं। पहले मनवा सिस्टर्स को सलाम करेंगे, फिर इनफरादी सतह पे नाम बताया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल चाल है? बिल्कुल ठीक। अच्छा जी, सबसे पहले मनवा सिस्टर्स में हमारे साथ मौजूद है सबा नौरीन। सबा कैसी हैं आप? मैं बिल्कुल ठीक हूँ, थोड़ा सा गला खराब है बस। अच्छा, मैं डर गई, मैंने कहा आपने कहा थोड़ा सा नाम गलत लिया है। अच्छा ठीक है, गला खराब है। गाने के लिए बचा लें, बचा हुआ बेफिक्र हो जाए। बल्कि गला खराब हो ना तो ज्यादा अच्छा गाना गाया जाता है। हाँ वैसे सीरियसली ऐसा ही है, ये नाम साहब से भी पूछेंगे, आवाज अच्छी हो जाती है रेडियो के लिए भी। जिले हुमा मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? मैं गुड, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी, साथ मौजूद है बहुत ही खूबसूरत बाल एंड शी इज लुकिंग लवली। वी हैव विद अस फौजिया यास्मीन। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र, आप बताओ कैसी हो? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी। अच्छा जी, सबसे बड़ी हैं आप वैसे? नहीं मैं नहीं हूँ, सॉरी फौजिया है। नहीं उनको ही रही थी। आपको किसने कहा मैं आपको कह रही थी? मैं उनको कह रही थी। ऐसा ही है, रोब आपका चलता नहीं है मुझे लगता है। नहीं बिल्कुल नहीं चलता। मैंने भी सिंपल कहा नहीं बिल्कुल नहीं चलता। अभी हम इनाम साहब से टिप्स ले लेंगे, फिक्र मैं पेपर पेंसिल मंगवाई है। अच्छा जी, आपका साथ कमेंट्स के जरिए रहेगा इंशाल्लाह। कुछ ही देर में आप लोगों के नाम भी शामिल किए जाएंगे। सर नाउ इनाम साहब, 1970s का वो दौर, ब्लैक एंड वाइट, पाकिस्तान टेलीविजन नेटवर्क की स्क्रीन, एक ऐसा लड़का जो कॉलेज गोइंग, मल्टी टैलेंटेड, एनर्जी से भरपूर, जोश और जज्बा, और कॉम्पिटिशन्स में हिस्सा लेता था, और करते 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 नीलाम घर तक पहुंचा। बाकी कहानी आप बताएं। ये बात है सुंदर 76 की। 74 में मैंने मैट्रिक पास किया, उसके बाद गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ सरगोदा में मैंने एडमिशन लिया। तो चूँकि एक्टिविटीज़ बस पढ़ना पढ़ाना तो नाम का था, बज़ाहिर तो एक्टिंग, बज़्म अदब से लेकर जब कॉलेज लाइफ में आता है इंसान तो बहुत सी वुसअतें आ जाती हैं। साल में 2 बार ड्रामे हुआ करते थे। इत्तफाक से पंजाब गवर्नमेंट ने ड्रामा कॉलेजेस फेस्टिवल डिविजनल लेवल पे करवाने का एहतमाम किया। कितनी खुशकिस्मती थी कि अमजद सलाम अमजद साहब उस वक्त डायरेक्टर लाहौर थे। वाह। सरगोदा डिवीजन के जितने भी ड्रामे होने, वो सब के ड्रामे देख के जब गवर्नमेंट कॉलेज सरगोदा में हमारा ड्रामा देखने आए, अनारकली ड्रामा था, तो वो जब बैठे, मैं तो जस्ट इनाम खान था उस वक्त, आज वाला इनाम खान तो नहीं था, लेकिन मेरी परफॉर्मेंस ने अमजद इस्लाम अमजद साहब के दिलों के तार भी छेड़े। जब एंड हुआ तो उन्होंने बड़ा आके अप्रिशिएट किया और मुझे कहा कि इनाम तुम्हारी क्या विश है? मैंने कहा सर मेरी तो बस एक ही विश है कि मैं एक्टर बनना चाहता हूँ, इसके अलावा नथिंग। ठीक है। अगर एक्टिंग नहीं तो फिर कुछ भी नहीं। उन्होंने कहा अच्छा नहीं, इस वक्त तुम क्या चाहते हो, मैं तुम्हारे क्या काम आ सकता हूँ? मैंने कहा सर इस वक्त मेरी जो ख्वाहिश है ना
کہ میں نیلام گھر میں جا کر میں ایز اے ون مین شو کچھ وہاں پرفارم کرنا چاہتا ہوں جو پورا پاکستان دیکھے. اچھا، اور یہ میں ضرور یہاں پہ قطع کلامی کی معافی، نیلام گھر بذات خود انٹری ہونا ہی ایک بہت بڑے اعزاز کی بات تھی. بالکل ایسے، بہت بڑے اعزاز. بالکل ٹھیک. خیر انہوں نے کہا بس یہی تیری خواہش. میں نے کہا جی خواہش تو پھر ہزاروں ہیں کہ ہر خواہش پہ دم لے. انہوں نے کہا نو پرابلم. انہوں نے مجھے اسی وقت ایک چٹ لکھ کے دی کیونکہ وہ ٹیلی فون وغیرہ موبائل سے اس وقت آپ کو پتہ نہیں ہوتے تھے. بختیار احمد جو پروڈیوسر تھے، بالکل صحیح، ان کے نام انہوں نے مجھے ایک رکا لکھ کے دیا. اب وقت چلا گیا، وہ چلے گئے، ہم لوگ اپنے اپنے گھروں میں. ایک ٹائم ایسا آیا کچھ دن بعد جب مجھے جانے کا پلان ترتیب دیا جا چکا. اب آپ بلیو کیجئے کہ گورنمنٹ کالج کے کم از کم 50 60 100 بچے جو مجھے چناب ایکسپریس جو سرگودا سے ڈائریکٹ کراچی جاتی تھی اس پہ چھوڑنے کے لیے آ گئے. پورے سرگودا میں شور مچا ہوا تھا کہ انعام خان نیلام گھر میں جا. خیر میں کراچی چلا گیا، میں پھپھو رہتی تھی وہاں، ٹھیک، کوئی رہائش وغیرہ کا پرابلم نہیں تھا. اپنے ٹائم کے مطابق میں مختصر کرتا ہوں، میں چلا گیا تاجدار عادل صاحب سے ملنے کے لیے. تو ملا، وہ بڑے پیار سے ملے. ایک تاجدار عادل اور بختیار احمد، یہ دو پروڈیوسر تھے. اس وقت تاجدار عادل کر رہے تھے. میں نے جب انہیں وہ رکا جو امجد صاحب نے دیا تھا تو وہ کہتے اب کیا کرنا. میں نے کہا جی میں ویسے تو بیسیکلی اسٹوڈنٹس ہوں اور میں 1200 کلومیٹر اور 900 میل کی طویل مسافت طے کر کے صرف اس شو میں پارٹیسپیٹ کرنے کے لیے. اب دیکھتے بھی بات چل رہی تھی تو طارق عزیز صاحب ایک خوبصورت کمال پرسنالٹی اور وہ روب دبدبہ، اللہ پاک غریق رحمت فرمائے، جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. طارق عزیز وہ نام ہے جو پہلی آواز اور پہلا مکھڑا سب کو دیکھنے کو پاکستان ٹیلی ویژن پہ. اچھا خیر مجھے دیکھ کے وہ انہوں نے ایک ان کی اپنی طبیعت بھی تو تھی نا، وہ آئے آ کے اپنی سیٹ پہ بیٹھ گئے تو انہوں نے تعارف کروایا کہ جی یہ بچہ سرگودا سے آیا ہے انعام خان، تو یہ پرفارم کرنا چاہتا ہے. تو میری طرف سے انہوں نے ایسا دیکھا تو دیکھ کے ہلکی سی اسمائل. اس کے بعد تو باری آ گئی. اتنی دیر میں کیا دیکھتا ہوں کہ عنایت حسین بھٹی صاحب اور امان اللہ، اچھا یہ دونوں بھی آ گئے. تو وہ پتہ یہ چلا کہ وہ بھی اسی پرپس کے لیے آئے ہیں. انہوں نے گانا تھا. میری خوش قسمتی یہ ہوئی کہ میرے ساتھ کبھی خان کا پیئر بن گیا. کبھی خان دیکھے کتنی خوش قسمتی میں واقعی میں. خیر وہ میں نے پھر انہیں اپنا وہ آئٹم سنایا کہ ہماری پاکستان فلم انڈسٹری اس روش پہ بہ چکی ہے کہ کسی بھی موضوع پہ آپ انہیں کہہ دیں کہ فلم بنا دے تو بنانے سے دریغ نہیں کریں گے. آج ہم کسی پروڈیوسر ڈائریکٹر کو کہتے ہیں کہ آلو کے موضوع پہ فلم بنا تو وہ کیسے بنائیں. وہ جی پھر میں نے 3 کریکٹرز مختلف آوازوں میں پرفارم کیے. آپ سندس یہاں سے اندازہ لگا لیں جب میں نے اپنا آئٹم سٹارٹ کیا اس وقت 3 بندے روم میں موجود تھے. ٹھیک ہے. جب میں نے اینڈ کیا تو ارد گرد کے تمام لوگ میرا شور، میری آواز، وہ انرجی دیکھ کے آ چکے ہوئے تھے. جب اینڈ ہوا تو اس قدر کلیپس ہوئی. میں وہ آپ کو اس وقت میرا وہ جو لیول ہے فیلنگز کا آپ فیل کر رہے ہیں آج بھی. میں وہاں تک چلا گیا، مجھے بہت اچھا لگا. اس کے بعد پھر طے پا گیا کہ جی انعام خان اور کبھی صاحب یہ آپ اس شو میں کریں گے اور امان اللہ نے کہا جی یہی والا آئٹم میں کر کے دکھاؤں. تو یہ اللہ بخش طارق عزیز کے الفاظ تھے. اس نے کہا تم جتنا بھی اچھا کر لو گے لیکن انعام خان سے بہتر نہیں، لہٰذا یہ آئٹم یہی کرے گا. اس طرح سے سندس جی میری وہ پہلی انٹری تھی پاکستان ٹیلی ویژن کے سکرین پر. اچھا اب آپ کی بھی اگر ہم بات کریں اور ہم یہ دیکھتے ہیں بالخصوص فیصل آباد کی اگر ہم بات کرتے ہیں، ایک ایسا خوبصورت شہر ہے کہ لوگ بھی ملن ساز پاکستان کی روایات اور کلچرل ویلیوز کو اپنے انداز سے لے کر بڑھتے ہوئے، لیکن کامیڈی اور موسیقی سے تعلق رکھنے والے بیشتر ہمارے جو ایسے افراد ہیں، سیلیبریٹیز ہیں، وہ فیصل آباد سے تعلق رکھتے ہیں. وہ خاص ہے آپ لوگوں کا پانی ادھر کا کیا ہے بتائیں؟ جی خاص ہے. سچی بات ہے، بلکہ یاد آ رہی ہے ہمارا ایک کانسرٹ تھا فیصل آباد میں اور ہمارے ساتھ ایک فیمیل سنگر بھی تھی. شی از ویری گڈ سنگر اور انہوں نے ہم بیک اسٹیج پہ تھوڑا سا بیٹھی اور پرفارمنس سے پہلے اور وہ کہہ رہی ہیں میں کافی سارا پانی پی کے آئی ہوں پرفارم کرنے سے پہلے. تو انہوں نے پھر بتایا کہ سننے میں آتا ہے کہ فیصل آباد کے لوگ جو پانی، یہاں کا جو پانی ہے اس میں کوئی خاص بات ہے تو اس لیے بھی کیا میں اچھا گانا گا لوں. دیٹ از گڈ. لیکن دین پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کو ہم سب دیکھتے ہوئے بڑے ہوئے ہیں، لیکن پی ٹی وی کا پارٹ بننا اور آپ تینوں بہنوں کا ایک ہی پروفیشن، تھوڑا سا بتائیے اس جرنی کے بارے میں. جی بالکل، پی ٹی وی سے ہمارا سٹارٹ تھا اور یہ سٹارٹ جو ہے وہ صبا نہیں سٹارٹ کیا تھا، لیکن یہ کبھی نہیں سوچا تھا کہ تینوں اکٹھے ہم جوائن کریں گے. تو وہ مطلب اس نے ساتھ میں بتایا کہ جی میری سسٹرز بھی بہت اچھا گاتی ہیں، تو تینوں کا ہم نے 2-3 سانگز بنائے. تو چاند رات کا شو تھا پی ٹی وی پہ، آج سے کوئی 10 سال پرانی بات ہے. تو وہ مطلب لوگوں کو بہت پسند آیا اور وہ تینوں کا پیئر بڑا اچھا لوگوں کو پسند آیا. پھر وہاں سے جو ہے وہ چل پھر الحمدللہ آج بھی ہم بیٹھے ہوئے ہیں. بالکل، یہ جو 3 بہنوں کا اکٹھے کانسیپٹ ہے، ہم دیکھتے ہیں بینجامن سسٹرز اور
آج بھی ہم ان کو یاد کرتے ہیں. ہم پھر نازیہ حسن زویب حسن کی بات کریں, بہن بھائی کا کانسیپٹ بڑا خوبصورت, آج بھی ہم ان دونوں کے گانے دیکھتے ہیں. اور اس دور میں جو پاپ موسیقی کا ایک دور تھا, وہ انعام صاحب سے بھی پوچھوں گی, وہ تو عروج پہ آبویسلی آپ نے تو سب وٹنس کیا ہوگا. لیکن آپ کی ہم بات کریں منوا سسٹرز کی, آپ کی میں نے یہ خاص بات اور منفرد دیکھی ہے کہ پاکستانی فوک میوزک کی بات کریں, شادی بیاہ کے فیسٹیو گانوں کا ایک بڑا خوبصورت جو ہے ملاپ کر کے آپ پریزنٹ کرتی ہیں. ایگزیکٹلی ایسا نہیں تھا کہ ہم صرف جو شادی بیاہ کا ایک جانرا ہے بس وہی گاتی ہیں. اچھا ہم پنجابی, اردو, قوالی, ہر قسم کا جانرا ہم گا رہی تھی, بٹ لوگوں نے پتہ نہیں کیوں کہ ہمارا جو ایک شادی بیاہ والا جانرا تھا اس کو بہت زیادہ پسند کرنا شروع کر دیا. دین پی ٹی وی کا ہی ایک پروگرام تھا جس پہ مطلب ہمیں ایک پروگرام دیا گیا, یوسف صلاح الدین صاحب کا تھا, ورثہ ہیریٹیج. اس میں انہوں نے ہمیں کہا کہ آپ نے شادی کا پروگرام ہم بنا رہے ہیں تو جتنے بھی سانگز ہوں گے وہ سارے فوک ہوں گے, شادی بیاہ سے ریلیٹڈ ہوں گے. تو وہ ہم نے جب کیا تو وہ بہت زیادہ وائرل بھی رہا, لوگوں نے بہت پسند کیا, اور ہمارے اوپر ایک سمجھ لے کہ ایک ٹیگ بھی لگا دیا کہ شادی بیاہ کے گانے, وہ رونق میلہ, وہ جو چیزیں ہیں نا, وہ اب یہ سسٹرز جو ہے وہ ماڈرنائز طریقے کے ساتھ آج کے دور میں کر سکتی ہیں. تو ہم نے پھر اس چیز کو یوز کیا کہ اوکے اگر لوگ ہمیں اس طرح دیکھنا چاہ رہے ہیں, ایسے ایکسیپٹ کر رہے ہیں, تو ہم ایسی چیزیں جو اب کی نسل, اب کے دور میں لوگ بھولتے جا رہے ہیں, ہم ان کو ریوائیو کرتے ہوئے, تھوڑا سا ماڈرنائز کرتے ہوئے اپنے طریقے سے پیش کرتے ہیں تاکہ لوگوں کو پرانی یاد بھی آئے اور وہ اس کو ایکسیپٹ بھی کریں اور پسند بھی کریں. بالکل صحیح. تو آپ موجود ہیں تو انعام صاحب سر جی میرا خیال ہے اجازت سے ایک صرف سندر صاحب کی اجازت سے, فیصل آباد کے پانی کا ذکر ہو رہا ہے. آپ لے کے آئے میرے لیے؟ میں لے کے تو نہیں آیا, لیکن میں جب لاؤں گا آپ کے لیے سرگودا سے کنو لے کر آؤں گا اور سرگودا کا خوبصورت پانی لے کے آؤں گا جو میرے سرگودا کی پہچان. چونکہ فیصل آباد ہمارا ایک ایسا انڈسٹریل سٹی تھا, آپ کو یاد ہوگا, انڈسٹری کی وجہ سے جتنی بھی وہاں فیکٹریز بنی وہ ہماری ہریالی والے کھیت ختم کر کے وہاں فیکٹریاں لگتی گئیں, جس کی وجہ سے وہاں کا پانی جو ہے وہ شاید کھارا ہو گیا, بہت زیادہ اس میں کڑواہٹ آ گئی. اب آپ کو پانی جو ملتا ہے وہ وہاں سے سرکاری پانی ملتا ہے. ہاں البتہ اس کڑوے پانی میں جو تاثیر ہے کہ نصرت فتح علی خان جیسے کمال سنگرز پیدا کیے اس دھرتی نے, اور اگر کامیڈی کا حوالہ جیسے کہ آپ سندر فرما رہی ہیں کہ کامیڈی ماشاءاللہ اس قدر وہاں سے پھوٹ رہی ہے جیسے کہیں ہریالی یا خوبصورت پہاڑوں میں سے چشمے پھوٹا کرتے ہیں. ایسا یہ. اور خواتین حضرات, ہم تو یہ لائٹر نوٹ, پاکستان بذات خود ہر ایک ایک شہر کی بات کریں, ہر ایک ایک کونے کی, گاؤں دیہات کی بات کریں, اتنے ٹیلنٹڈ لوگ ہیں جو اسکرین کو سجائے ہوئے, اور نہ صرف اسکرین سے تعلق رکھنے والے میڈیا, ہر شعبے میں پاکستان کا نام بین الاقوامی سطح پہ روشن کرے. تو یہ کریڈٹ ہمارے ملک پاکستان کی زرخیز زمین کو جاتا ہے. ایک کلیپ ہو جائے جی, ہماری دھرتی ماں ہے پاکستان, and we are so proud of it. اچھا جی, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے. شاباش, مائک پکڑیں تینوں, آ جائیے. بہت ساری کلیپ ہے منوا سسٹرز. جی خواتین حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم کی پروگرامنگ الحمدللہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک لاہور سینٹر سے آپ اپنے فیورٹ ستاروں کے ساتھ ہمارے اکیڈمی انسٹیٹیوٹ کا درجہ رکھتے ہوئے. انعام خان صاحب موجود ہے. ہی لکس فرام ڈے ون, سر آپ جیسے تھے مجھے لگتا ہے آج بھی ویسے ہی لگتے ہیں. کیا یہ بات سچ ہے کہ نہیں؟ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں, لیکن میں ہمیشہ یہی کہا کرتا ہوں کہ یہ سب تیرا کرم ہے آقا, کہ بات اب تک بنی ہوئی. لیکن سنو ایک بڑی مختصر سی بات, میں اپنی اس صحت کا یا اس فریشنس کا یا اس ہنسی مزاج کا یا اس انرجی کا ایک راز آپ کو بتانا چاہتا ہوں. بخدا میں جھوٹ نہیں بول. ٹھیک ہے. پاکستان ٹیلی ویژن سے جڑت اور اس ایج میں کام کرتے رہنے کا جذبہ جو ہے یہ آپ کو کبھی زندگی میں بوڑھا نہیں ہونے دیتا. 2-4 دن کی بات ہے جب میں اپنے پاکستان ٹیلی ویژن سے دوری محسوس کرتا ہوں, عجیب سی رکت اداسی کی طاری ہو جاتی ہے. تو یہ میرا رب جانتا ہے کہ میں ایک ہفتے سے یہ سوچ رہا تھا کہ بہت دن ہو گئے میں یہ سندس بیٹی کو شو پہ نہیں گیا. بخدا میں جھوٹ نہیں بول رہا. تو یہ دیکھ لیجئے گا کہ مجھے کل کال آ گئی اور میری زندگی کے کئی سال بڑھ گئے. بڑے مان کے ساتھ کال کی گئی, یہ میں جملے کو ذرا احتراماً بولتے اور کبھی انعام خان نے اپنے پاکستان ٹیلی ویژن یا ریڈیو پاکستان جو ہمارے سرکاری ادارے ان کا مان کبھی نہیں توڑا. بالکل نہیں. اور سر آپ کیا بلکہ جتنے بھی ہمارے معزز مہمان ہیں, جتنے بھی افراد مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے, پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے لیے ہمیشہ وہ عزت اور احترام میں نے ان کی نگاہ, ان کی گفتگو میں دیکھی ہے. بالخصوص منوا سسٹرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں, شیف نازش بھی موجود ہیں. اچھا آپ تینوں سے میں یہ پوچھتے ہوئے ضرور,
چونکہ obviously سنگنگ ہے, کانسرٹس بھی ہوتے ہوں گے, کنیکٹ کرنے کا ذریعہ آڈینس کے ساتھ آپ کو کیا لگتا ہے؟ تینوں سے پوچھتے ہوئے سوال, کانسرٹس میں زیادہ ہوتا ہے؟ آڈینس کے ساتھ کنیکشن کی بات کر رہی ہیں. اوبویسلی جب تک کنیکشن نہ ہو آڈینس کے ساتھ تو پرفارم کرنے کا مزہ نہیں آتا. سم ٹائم بلکہ میں تو ایسا کر رہی ہوتی ہوں کیونکہ ہم ویڈنگ شوز بھی کر رہے ہوتے ہیں, کانسرٹس بھی کر رہے ہوتے ہیں. موسٹلی ویڈنگ شوز پہ کیا ہوتا ہے کہ لوگ اپنے کاموں میں اپنی تیاریوں میں نا بزی ہوتے ہیں, تو وہ اتنی نا توجہ نہیں دے رہے ہوتے. سیلفیز ہو رہی ہوتی ہیں. یس ایگزیکٹلی. اور یا اپنے رسم و رواج میں بزی ہوتے ہیں, تو جو آرگنائزرز ہوتے ہیں وہ ہمیں کہہ رہے ہوتے ہیں اسٹارٹ کریں. تو میں اسٹارٹ نہیں کر رہی ہوتی, میں کہہ رہی ہوتی کہ جب تک سب کی توجہ ہماری طرف نہیں آئے گی تو میں اسٹارٹ نہیں کر سکتی. ہمارا گانا وہاں پہ فضول ہے, ہم ایسے نہیں گا سکتے. بالکل ٹھیک ہے. سو وہ جو آرگنائزرز ہوتے ہیں یا ہوسٹ ہوتے ہیں وہ ٹرائی کرتے ہیں کہ آڈینس کی جو توجہ ہے وہ حاصل کر سکیں, بٹ سم ٹائم ان سے نہیں ہو پاتا. دین ہاں وہ جو کمپیئر ہوتے ہیں نا وہاں پہ, تو وہ حق ہار کے نا مجھے کہتے ہیں آپ دیکھیں اگر آپ ان کو ہینڈل کر سکتی ہے. بہت اچھا میں اچھا بول لیتی ہوں, تو میں ان کو بڑے طریقے سے میں ان کی توجہ, ان کے اٹریکشن لے لیتی ہوں, اور میں سم ٹائم ان کی جھوٹی تعریفیں ہی کیوں نہ صحیح وہ کر لیتی ہوں, اور کوئی بات کر لیتی ہوں, کچھ نہ کچھ ایسا کرتی ہوں کہ وہ لوگ جو ہے, یا میں کوئی ایسا شعر سنا دیتی ہوں یا میں ایسا واقعہ سنا دیتی ہوں. سب سے پہلے یہ کیا کرتی ہے, جس بھی شہر میں گئے ہوں سب سے السلام علیکم فیصلہ آباد, تو وہ کہتے ہیں کہ او مائی گاڈ یہ کہاں سے آواز آ گئی. بالکل صحیح, یعنی یو نو دی آرٹ کنیکٹ کیسے آڈینس کے ساتھ کرنا ہے. اس میں پھر میں آپ کی اصلاح کرتے ہوئے وہ جھوٹی تعریف تو نہ ہوئی, جو ہر شخص میں کوئی اچھی بات ہوتی ہے. اتنی دور سے مجھے کچھ نظر تو نہیں آ رہا ہوگا کہ لوگ مطلب کیا پہننا ہے, کیسا میک اوور کیا ہے کیا, تو میں ان کی مطلب اچھی مطلب تعریفیں کر دیتی ہوں. بات سننا ہوما, سوری میں بات کاٹ رہی ہوں, میری تو ہر وقت آپ تعریفیں, اس کا مطلب ساری جھوٹ. نہیں دیکھیں اس ٹائم میں آپ کے سامنے بیٹھی ہوں, ٹھیک ہے, اور وہ سٹیج ہوتا ہے, سٹیج پہ ذرا لوگوں کو دیکھنا اور ان کو پرکھنا تھوڑا مشکل ہے. کہہ دو وہ جھوٹی تعریف نہیں ہوتی, وہ سچی ہوتی ہے. یہ بات ہے, بٹ یو نو, یہ تو obviously on a lighter note کری, بٹ آپ کو آڈینس کے ساتھ کنیکٹ کرنے کا آرٹ آنا چاہیے. اس میں سچ جھوٹ کی بات نہیں ہوتی, اس میں وہ آرٹ ہوتا ہے, وہ ٹریننگ پروفیشنل ہوتی ہے کہ کس طریقے سے آپ نے کرنا. ماشاءاللہ آپ اس کو اگر ہم اچھی زبان میں کہیں تو یو آر اسٹریٹ اسمارٹ. آپ کا ای کیو اس طرح کا ہے کہ سوشل سکلز آپ کی زیادہ اچھی ہیں ماشاءاللہ سے. یہ میں آپ کے وہ آپ کی تعریف بھی کیا, بلکہ جو اصل فیکٹ ہے اس کو بیان کرتے ہوئے. سر آپ کی اگر ہم بات کرتے ہیں, اب سر جب آپ نے میڈیا میں انٹر ہوئے پی ٹی وی پہ, آغاز آپ کا پی ٹی وی سے ہوا, یہ وہ دور ہے جب بلیک اینڈ وائٹ دور, جب جو لائیو ڈراما تھا سر وہ آہستہ آہستہ ختم ہوتے ہوئے ریکارڈڈ ڈرامے کی تھا, وہ ٹرانزیشن فیز تھا. ایگزیکٹ, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں سندس, اس لیے کہ قدم بقدم ترقی ہوتی گئی, پاکستان ٹیلی ویژن نکھرتا گیا, اچھی سے اچھی چیزیں ہمیں ملتی گئیں, تو وہ جو لائیو ہم ڈرامے ریکارڈ کر کے دکھایا کرتے تھے اس کا دور آہستہ آہستہ ختم ہوتا. اچھا, اس لائیو ڈرامے کو دیکھنے کی حد تک, انوالو ہونے کی حد تک تو میں بھی تھا. اچھا, لیکن جب میں آیا ہوں 76-77 میں, اس وقت تک بلیک اینڈ وائٹ تو رہا, ٹھیک ہے, لیکن وہ لائیو ڈرامے جو تھے وہ بند ہو چکے. اب لائیو کی ایک آپ کو بات بتاؤں, کبھی خان صاحب ماشاءاللہ, جمیل فخری, عاصم بخاری, یہ وہ لوگ تھے بڑے, اور کچھ اس میں ایسے جو اللہ کو پیارے ہو گئے. وہ ان کا بڑی محنت کرنا پڑتی تھی لائیو, جو کہ ذرا سے بھی کہیں کوئی فمبلنگ نہ ہو جائے, کوئی جسچر غلط نہ ہو جائے, کوئی کسی قسم کا بندہ بھول نہ پائے. بہت ریہرسل کرنے کے بعد جب ہمارے ڈائریکٹر پروڈیوسر سمجھتے تھے کہ جی اب بالکل اوکے ہو گیا, دین ہمارا کیمرہ جو تھا لائیو وہ جاتا تھا, ٹرانسمیشن لائیو جا رہی ہوتی تھی. مجھے جب ہم ان ہوئے تو ہمیں پھر پتہ لگتا تھا, کبھی خان صاحب خود اپنا وہ ایک دن واقعہ بتا رہے ہیں اسی لاؤنج میں بیٹھے ہوئے, ٹھیک ہے, کہ اس طرح ہوا کہ جب وہ ہم لوگ ایکٹنگ کر رہے تھے تو اب میں ڈائلاگ بول رہا تھا, ڈائلاگ بولتے بولتے مجھے بڑی شدت سے ہنسی آ گئی. اب جب میری وہ ہنسی نکلی میں کنفیوز ہو گیا کہ میں اب کیا کروں. میں نے اس ہنسی کو ہنستے ہنستے میں نے اس کو اپنی کھانسی میں تبدیل کر دیا. دیکھیں یہ ہوتی ہے ذہانت, بڑے لوگوں کی بڑی بات ہے. تو انہوں نے کہا میں کھانستا کھانستا, پھر ہمارے ساتھ والے جو سینئر موسٹ فنکار تھے وہ بھی اسی طرح سلجھے ہوئے منجھے ہوئے ہوتے تھے. انہوں نے کاندھے کو تھپکانا شروع کیا, انہوں نے کہا یار کیا ہو گیا, ٹھیک, ذرا آہستہ, پانی دو پانی دو پانی دو, پانی پڑا ہوا تھا, پانی کا گلاس دیا, تو وہ میرا اچانک سے ہنسنا اور اس طرح سے کور ہو گیا. تو اگر ان کی جگہ کو ہم جیسا نیا بندہ ہوتا تو وہ بڑا ایک عجیب حادثہ ہوتا کہ آپ دیکھ رہے ہیں لائیو چل رہا ہے اور وہ بندہ ہنس رہا ہے. بالکل, اشرف خان صاحب کہتے ہیں, وہ بھی بتاتے ہیں بلیک اینڈ وائٹ دور کو تو انہوں نے وٹنس کی, وہ کہتے ہیں مردہ زندہ ہو جایا کرتا تھا, اس کو ڈائریکٹر نے لیٹ جاؤ ابھی چل رہا ہے, کٹ نہیں ہوا. تو یعنی یہ وہ دور کے لائیو ڈراما تھیٹر کی طرح, جیسے آپ تھیٹر میں دیکھتے ہیں نا, تو لیکن لائیو ڈراما اور جو چل رہا ہے بس اسی وقت آڈینس ہے سر. لیکن دین
آپ کی انرجی کو دیکھتے ہوئے دلدار پرویز بھٹی صاحب کی لیگیسی کو اپنے انداز سے خاص لے کر چلتے ہوئے، غالباً میں غلط نہیں ہوں تو پنجنت اسی اسٹوڈیوز میں ہوا کرتا تھا؟ پنجنت اسی اسٹوڈیو میں ہوا کرتا تھا، ٹاکرا اسی اسٹوڈیو میں ہوا کرتا تھا، میلہ اسی اسٹوڈیو میں ہوا کرتا تھا، اور جی آیا نو، یہ وہ 4-5 پروگرام تھے جو دلدار پرویز بھٹی صاحب کے نام سے منسوب تھے۔ اور مجھے آج بھی یاد ہے، دیکھیں وقت کی بات ہے نا، اب یہ ماشاءاللہ ہمارا جو اے اسٹوڈیو ہے کتنا ہیوج اسٹوڈیو ماشاءاللہ، اس وقت یہاں یہ جہاں ہماری یہ سکرین چل رہی ہے، یہاں ایک چھوٹا سا سٹیج ہوتا تھا اتنا بنا، اچھا ٹھیک ہے، ادھر ٹوٹلی آڈینس بیٹھی ہوتی تھی۔ اچھا کتنی سر غالباً؟ میں کہتا ہوں کہ آپ یہ کیپیسٹی کا اندازہ لگا لیں سندس کے جتنے لوگ آ سکتے کم از کم 250 سے 300 کرسی بڑے آرام سے لگتی تھی، ریئلی، اور لوگ باہر سائڈ پہ ہماری وہ جو دیوار ہے نا وہاں کھڑے ہو کے دیکھا کرتے تھے۔ اتنی انرجی تھی ان دیکھنے والوں میں، اس وقت کے فنکاروں میں، اور اللہ بخشے دلدار پرویز بھٹی میں جو ایک اپنا منفرد انداز تھا، جیسے طارق عزیز صاحب کو کوئی نہیں چھو سکا، اسی طرح دلدار پرویز بھٹی کو بھی کوئی نہیں چھو سکا۔ دلدار پرویز بھٹی صاحب کی بات کریں، ان کا ایک اپنا خاص وزاداری، اسکرین پہ کام جو انہوں نے ایکٹنگ کی صورت میں بھی کیا، عام زندگی میں جب آپ کی ان سے ملاقات ہوئی تو کیا منفرد آپ نے ان میں خاص دیکھا؟ ایک تو بہت زیادہ ہسمکھ تھے، ٹھیک ہے، اور مجھے یہ اعزاز حاصل ہے کہ نہ میں نے ان کے 5 شوز میں ایز اے گیسٹ، جیسے اب میں آپ کے پاس آیا ہوں، آپ نے مجھے عزت دی، 5 مختلف شوز میں انہوں نے مجھے بلایا، مختلف شو، کبھی انہوں نے مجھے کہنا کہ یار تو انعام خان انور مقصود صاحب دیو جی پنجابی دی نظم سنانا ہونا ہے، آج کی پکائیے، آج کیوں نہ تیرے کو لو سنیے، میں کہ جی میں آج چل بھئی سنا، وہ بڑا اس پہ ایک محلقہ تھا، بڑا اچھا لگتا۔ پھر 4-5 سٹیج ڈرامے الحمرہ میں ان کے ساتھ مجھے کھیلنے کا اتفاق ہوا، وہ باقاعدہ سٹیج پلیز بھی انہوں نے کیے، اور دیکھیں نا ایک انگلش کے وہ پروفیسر تھے، لیکچر تھے، اور ان کا پنجابی پہ کتنا محاندرہ تھا۔ وہی آپ دیکھیں، کوئی سوچ بھی نہیں سکتا جن کو نہیں معلوم ہوگا کہ انگلش والا بیک گراؤنڈ اور پنجابی ایسے کہ لگے کہ ان سے بہتر نہیں کوئی بول سکتا۔ ہم نے تو ان سے انگلش سنتے، انگلش بولتے بھی ان کو سنا ہے، کیا خوبصورت ایکسنٹ تھا ان کا۔ اچھا، عام اتنے سادہ تھے کہ دیکھنے میں ایک تو کبھی کسی کی تضحیق نہیں کرتے تھے، پیار بہت کرتے تھے ہر انسان سے۔ اب اچانک میں ریکارڈنگ کے لیے آیا، وہ اس ہمارے مین کوریڈور سے نکل رہے، میں اپنی گاڑی سے نکل، اوہ انعام خان ادھر آئے نا، او یار تو سرگودا بڑا کرنا، کدوں آیا سرگودا؟ میں کہا جی کل کنو لے کے آئے میرے، میں کہا کنو تو میری چھیڑ ہی پہ گئی ہے، میں سرگودے دے باغ پھوٹ کے کسی دن لاہور لے آنے نے، بڑے اچھا کل ریکارڈنگ ہے میری تے کل تو آنا ہے تیرا شو۔ میں کہا جی ٹھیک۔ اس طرح سے وہ ایک اور بات، اللہ پاک یقیناً ایسے بندوں کو جو سے بہت پسند ہوتے ہیں دنیا میں زیادہ مہلت نہیں دیتے، اپنے پاس بلا لیتے ہیں۔ جب ان کی ڈیتھ ہوئی ہے، وادت کالونی میں ان کا ایک کوارٹر تھا، کیونکہ ان کی مسز کا تو نہیں پتا لیکن انہیں کالج کی طرف سے ملا ہوا تھا، بالکل ٹھیک ہے، یس۔ بہت بڑا جنازہ سندس، بہت بڑا جنازہ، اور اس کے بعد جب وہ ہم سے رخصت ہو گئے، منو مٹی تلے دفنا دیا گیا، ان کے جنازے پہ بیوگان، یتیم بچے، بے روزگار لوگوں کا اس قدر ہجوم تھا۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ہم نے تو آپ کو دیکھا نہیں، کہتے جی یہ تو ہمارے داتا تھے، ہمارے مہینے باندھے ہوئے تھے، اور جب وہ شخص رخصت ہوا ہے تو جو ہم لوگوں کو بتاتے ہیں کہ چلے جانا ہے، ساتھ کچھ نہیں لے کے جانا، تو وہ بندے کے پاس جو کچھ تھا وہ سب کچھ ان لوگوں میں تقسیم کر دیتا تھا، اور جاتی دفعہ شاید اس کی مسز کہتی تھی کہ میرے اکاؤنٹ میں 1.5 یا 2 لاکھ روپیہ اور کچھ بھی نہیں تھا، تو وہ بندہ تو میں سمجھتا ہوں کہ پوری دنیا کی کمائی اپنے ساتھ لے گیا۔ اسی طرح سلطان راہی مرحوم کے بارے میں بھی یہ ہم جانتے ہیں، مانتے ہیں، جتنے بھی ان کے کولیگز ہیں وہ بتاتے ہیں ہمیں کہ ساری پنجابی انڈسٹری کو سنبھالے ہوئے سلطان راہی صاحب مرحوم تھے، کہ کتنے کتنے لوگوں کے اور پروڈیوسرز کو پیسے وہ دے دیا کرتے تھے کہ تاکہ پروڈیوسر فلم بنا لیں۔ اور آپ یہ دیکھ لیں کہ جب سلطان راہی صاحب کی ڈیتھ ہوئی تو وہ پنجابی سنیما اس طریقے سے واپس اپنے پیروں پہ کھڑا ہو ہی نہیں سکا، اور وہ ایک ہی سلطان راہی صاحب ہیں اور رہیں گے کہ ان کا کوئی سبسٹیٹیوٹ ہو نہیں سکتا۔ گاؤں دیہات میں وہ جایا کرتے تھے۔ یہ پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کے انسٹا پیج پہ ہم نے ریل لگائی تھی اور اس کے ملینز آف ویوز آئے تھے، کیونکہ یہ بات لوگوں کو نہیں معلوم تھی کہ لوگ وہ ڈھانپ کے اپنا چہرہ کہ کوئی پہچانے نہ، گاؤں دیہات میں ریکارڈنگز جاتے تھے تو گاؤں دیہات میں پیسے رول کر کے دے دیا کرتے تھے کہ رات کے اندھیرے میں کہ جب بندہ وہ گھر والا اٹھے تو پیسے پڑے ہوں لیکن ان کا چہرہ سامنے نہ آئے۔ یہ ہوتی ہے وہ بقا۔ یہ وہ صاحب کی اجازت سے سلطان راہی صاحب کے حوالے سے ایک بات چونکہ بن رہی تھی تو بتا دوں، نہ بتاؤں گا تو شاید میں مجرم ٹھہروں گا ان کا۔ یہ تو آپ نے ان کے من کی اچھائیاں بتائی نا، اور جو دین کے حوالے سے
مذہب کے حوالے سے ان کے اندر اللہ پاک نے عطاءتیں عطا کی تھی. کم لوگوں میں ہوتی ہیں جنہوں نے 5 مساجد میں 5 امام رکھے, 5 مؤذن رکھے, ان کو مہینے کی تنخواہ دی جاتی, روز کا خرچہ دیا جاتا, اور مسجدیں آباد کی, مسجدوں میں صفیں بچھائیں, رنگ روغن کروایا, اور ان کی زندگی تک وہ مسجدیں آباد ہیں. بالکل ایسا ہے. یہ بالکل, یہ آپ نے بھی, مجھے بھی یہ معلوم ہے بات کہ مساجد اور بڑے لوگ ہیں خواتین حضرات, اور زندگی میں کچھ ایسا کر جائیں کہ آپ کے جانے کے بعد آپ کو لوگ اچھے الفاظ میں یاد رکھیں. یہ ہے وہ کامیابی جو انسان کو ملتی ہے, اور اس کا کوئی نعم البدل نہیں ہے بنسبت کہ دنیاوی عزت, مقام, رتبہ, شہرت, یہ آنے جانے والی چیزیں. وہ میرا رب فرش سے عرش پہ لے کے جا سکتا ہے, تو عرش سے فرش پہ بھی انسان آتا ہے, اور ہم نے لوگوں کو آتے ہوئے دیکھا ہے. یہ وہ غرور اور تکبر ہے جس سے انسان نے کام نہیں لینا, لیکن استقامت, میانہ روی, عاجزی اور انکساری کے ساتھ آپ زندگی گزاریں. آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی زندگی میں کیسے برکت لے کے آتا ہے. بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, آپ لوگوں کے نام انشاءاللہ شامل ہوں گے. نازش, ابھی تک کچھ سرو نہیں کیا گیا, کتنی دیر میں ملاقات ہو رہی ہے آپ سے؟ ڈرنک بھی ریڈی ہوگی, سیلڈ بھی ریڈی ہوگی, میں سرو کر دوں. تو یہ ہمیں بریک کے بعد ملے گی؟ جی بالکل, میں نے کور کر لیا. خواتین و حضرات, بات چیت کا سلسلہ جاری ہے, لیکن اس وقت منوا سسٹرز موجود ہے. The stage is all yours. بہت ساری کلیپ میں. جی خواتین و حضرات, ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ویکنڈ ایٹ ہوم کے 2 اہم رکن ہمارے ساتھ موجود ہیں. شیف نازش تو شروع سے موجود ہیں, اس لیے ان کا نام پہلے لیتے ہوئے, لیکن میری بڑی بہنوں کی طرح ڈاکٹر فرزین ملک صاحبہ ویکنڈ ایٹ ہوم کی فیملی ممبر موجود ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آج آپ بہت غضب ڈھا رہی. ان کا کلر بہت پیارا ڈریس کا آج ہے نا. ہاں اچھا, نہیں نیچے ذرا پھر نا اتنا مشکل ہوگا. نیچے نہیں. آپ کو بڑے مزے کی بات بتاؤں, کیا کیا کچھ شوز میں ہوتا ہے. ایک دفعہ میں رمضان کا شو, یہ پچھلے سال والی بات نہیں, کافی پہلے بات کر رہی تھی, تو گیس سلنڈر کو چل نہیں رہا تھا, تو ہمارے ایک بھائی ہیں وہ نیچے بیٹھ گئے تھے, کپڑے کے اندر بیٹھ گئے کہ گیس سلنڈر آن کرنے, کرتے کرتے کیوں دے دیا. لائیو شو ہوتا ہے, آپ کو معلوم ہے, سحری افطار کی ٹرانسلیشن. تو پروڈیوسر نے کہا بیٹھے رہے نیچے جب تک بریک نہیں, اور انہوں نے جانا تھا ایمرجنسی, اور وہ مجھے اشارہ کرے, اور میں ان کو, اور وہ نیچے بیٹھے, اور میں آپ جس طرح آپ سے بات کریں اس طرح کر رہی ہوں, اور میں بار بار دیکھ بھی رہی ہوں. اچھا وہ بھی باز نہیں آ رہے, بھائی آپ نے جانا ہے چلے جائیں نیچے سے. تو یہ سب کچھ ہوتا ہے. ادھر اس وقت کوئی بھی موجود نہیں, ہم 3 ہی ہیں. یہ بتا دیں ہم ذرا پہلے. اچھا جی نازش, آپ نے جو سرو کیا پہلے اس کا ورڈکٹ لے لیتے ہیں, پھر بات کرتے ہیں. جی نام صاحب سر. بہت ٹیسٹی, بہت اچھا بنایا سیلڈ آپ نے. تھینک یو. منوا سسٹرز. جی مجھے یہ ڈرنک بہت پسند آیا ہے, بہت ہی زبردست ڈرنک ہے, ریئلی میں بڑا انجوائے کر رہی ہوں. ٹھیک ہے, اور سیلڈ نہیں پسند آئی؟ سیلڈ بھی بہت اچھا ہے, فریش تھا, اچھا لگا. بالکل صحیح. ہاں جی, جو خاموش ہیں, بڑی بہن نہیں, چھوٹی نہیں, سوری, بیچ میں نے کھایا ہی نہیں اس لیے میں خاموش ہوں. کھانا شروع کریں آپ. گلا خراب ہے نا؟ گلا خراب ہے اس وجہ سے کور بھی کرنا ہوتا نہیں, obviously گلا خراب ہے ان کا اس وجہ سے. اچھا جی بتائیے ریسیپی, پریزنٹیشن. اچھا میں نے بیری ڈرنکس بنایا ہے, جس طرح میں نے ساری بیریز کو فریز کر کے اس کا سارا بلینڈ کیا, اس کے بعد کوئی بھی سوڈا واٹر لے کے میں نے اس کو اس کے اندر ایڈ کر کے سرو کر دیا. اس میں بیری کون سی ہے مثال؟ اس کے اندر آپ کا فالسا بھی آتا ہے, کرنٹ بیری بھی آتی ہے, ٹھیک ہے, بلو بیری بھی آتی ہے اس میں, اور چیری بھی آتی ہے. اسٹرابیری بھی آ جائے گی. ہاں اسٹرابیری بھی آ جائے گی, کیونکہ ساری بیری کی فیملی ہے نا. بلو بیری تو ادھر نہیں ملتی, لیکن سم ٹائم آ جاتی ہے, فروزن مل جاتی ہے. تو وہ بھی ڈال سکتے ہیں. شہتوت بھی, یس شہتوت میرے فیوریٹ ہے. بلکہ شہتوت زیادہ بہتر ہے. شہتوت بہت زیادہ, وہ جو گرین اور ریڈ دونوں میں آتا ہے. بالکل صحیح. اچھا جی. اس کے علاوہ میں نے اس کے ساتھ سیلڈ بنایا, فتوس سیلڈ ہے. اس کے لیے میں نے کیا کیا ہے, آج کل جس طرح ہماری سردی کا موسم آ رہا ہے اور ویجیٹیبل شاپ پہ جاؤ بہت ایکسائٹمنٹ ہوتی ہے, ہر سبزی آ رہی ہے, تو میں نے اس کے اندر گاجر, کوکمبر, ٹماٹر, انین, منٹ, دھنیا, ٹھیک ہے, سب کو میں نے, اور دونوں لیٹس, آئس برگ لیٹس, جتنی لیٹس آپ کے پاس سیزن میں آ رہی, میں نے سب کو کٹ کر کے مکس کر کے سائڈ پہ کر دیا. اس کی ڈریسنگ میں نے یہ بنائی ہے. اوکے, اب یہ ڈریسنگ ہے اصل کمال, یہ بتائیں اس میں کیا ڈالا ہے؟ اچھا اس میں میں نے سب سے پہلے میں نے لیمن جوس ڈالا, لیمن جوس ڈالا میں نے اس کے اندر. اس کے ساتھ میں نے بالسمک ونیگر ڈالا ہے, سالٹ ڈالا, پیپر ڈالا, اس کو میں نے اچھے سے مکس کیا. پھر میں نے گارلک چاپ کر کے ڈالا, اور لاسٹ میں نے اولیو آئل ڈال کے, اور سیسمی سیڈز ڈال کے اس کو میں نے اچھی طرح شیک کیا. اچھا اگر آپ اس کو دیکھیں, اس کو شیک بھی کریں نا, تو یہ آپ دیکھیں ذرا کیسا تھک ٹیکسچر نکل آتا ہے, اور سیسمی سیڈز وغیرہ نظر آ رہے ہیں. بالکل ڈاکٹر صاحب, اس کی افادیت بھی obviously. یار افادیت تو ایک طرف, میں نے ابھی کھایا ہے, میں نے اس کو کہا ہے کہ پلیز مجھے ساتھ بھی دے دیں. اتنا مزے کا یہ سیلڈ ہے ناظرین, آئی کانٹ ٹیل یو. آئی وش کہ ہم کیمرے کے باہر سے آپ کو پیش کر سکتے ہیں, بٹ اٹ از ویری نائس اینڈ اٹس ویری ہیلدی. اور جو انہوں نے بنائی ہے کہ انہوں نے بیچ میں ونیگر بھی ڈال دیا, تل, کیا کہتے ہیں,
तिल है ना, सेसमी सीड्स को, तिल डाल दिए, गार्लिक डाल दिया, ये आपके कोलेस्ट्रॉल को भी लोअर करेगा। और जो लोग वजन का ध्यान रख रहे हैं और जो नहीं भी रख रहे उनके लिए ये बहुत अच्छा है। इवन द किड्स कैन हैव इट। अगर हम इसमें नाज़िश थोड़ा सा चिकन वगैरह ग्रिल डाल दें तो वो बच्चे जरा शौक से खा लेंगे, है ना। अच्छा जी डॉक्टर साहब, ये जो है ये मेरे तवज्जो का मरकज है, प्लीज बताइए। वो उनका गला खराब है ना, तो ये हमने उनके लिए बनाया है, क्योंकि यू मोस्ट वेलकम, क्योंकि ये कावा है जनाब मोस्टली सिंगर्स के लिए। आप अक्सर हमारे सिंगर्स जहाँ पे आते हैं तो इनका फेवरेट क्वेश्चन है इन मोहतरमा का कि ये बताइए कि आप अपनी आवाज़ का कैसे ख्याल रखते हैं। और उस वक्त मेरे अंदर से उबल रहा होता है कि कावा कैसे बनाए, जल्दी बताओ सुंदर साथी। तो ये हमने आज बना ही डाला है। इसमें ये है कि इसमें हमने गार्लिक यूज़ किया है और इसमें हमने लिकोरिस यानी कि मुलट्ठी का इस्तेमाल किया है, जो कि आपको ये दिखा रही हैं। ठीक है। तो ये मुलट्ठी जो है इसकी बहुत अच्छी प्रॉपर्टीज़ हैं गले के लिए, एस्थमेटिक पेशेंट्स के लिए और उन पेशेंट्स के लिए जिनको स्मोकर्स कॉफ होती है, क्योंकि अक्सर ऐसे लोग, और आजकल एलर्जीज हैं, गला बैठ भी जाता है, दर्द भी करता है, स्मॉग भी है, ट्रू। तो ऐसे लोगों के लिए गला साफ करने के लिए बेहतरीन चीज़ है। और मज़े की आपको बात बताऊं, ये आपकी एसिडिटी को भी कम करेगा, एग्जैक्टली, क्योंकि लिकरिस के अंदर वो पावर होती है कि वो आपकी तेजाबियत यानी कि जो हाइपर एसिडिटी होती है, क्योंकि ये पेट के अंदर म्यूकस ज़्यादा पैदा करता है जो कि एसिड के ऊपर हावी हो जाती है। म्यूकस बलगम कहेंगे, म्यूकस जो म्यूकस सिक्रीशन होती है जो कि एसिड को वो करेगी, बलगम वो वाली दूसरी वाली, वो फ्लेम है। हाँ, तो ये जो है आपकी स्टमक को भी बचा के रखता है। इसके अलावा लिकोरिस के अंदर जो है ब्लड शुगर को रेगुलेट करने के लिए, हाई ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट्स, बाय द वे ना पिए, हाई ब्लड प्रेशर वाले पेशेंट, आपको तो नहीं है, आपने मेरी तरफ इशारा किया, वो डरना शुरू हो गई है, डर गई कि मुझे हाई ब्लड प्रेशर पेशेंट्स जिनको किडनी प्रॉब्लम्स हैं वो अपने डॉक्टर से ज़रूर मशवरा करें पीने से पहले। और इसके अलावा वो लोग जो कुछ लोग ब्लड प्रेशर मेडिकेशन या एंटी कोलेस्ट्रॉल की एंटी लिपिड्स की वो ले रहे हैं मेडिकेशन, तो वो ज़रूर डॉक्टर से मशवरा करके फिर करें। दिस इज़ अमेजिंग। आपको मालूम है मैं अदरवाइज लाइव शो में नहीं, मेरा होता है कि प्रोग्राम के बाद ज़रूर टेस्ट किया जाए, बट ये मैं टेम्प्ट हो रही हूँ। आपको मालूम है, मैंने डॉक्टर साहब को भी पता है एस्थमेटिक मैं हूँ, तो ये मेरे लिए दिस इज़ बेस्ट। और इसमें हनी डाल लें तो और भी अच्छा, जरूरत नहीं, जैसे मुझे तो शौक नहीं है चीनी भी डालने का या मीठा कुछ भी, तो हनी या शहद अगर आपको शौक है तो जरूर कीजिएगा। ये मैं लेके जा रही हूँ। थैंक यू सो मच। आप ले जाएं, और ये उनके लिए जिनका गला खराब। चलो भाई, पार्सल हो रहा है, पहुंच रहा है थोड़ी देर में। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, थैंक यू जी। और खवातीन के साथ बातचीत का सिलसिला जारी है। हमारे साथ मनवा सिस्टर्स मौजूद हैं, इनाम साहब मौजूद हैं। सर, मैं ये ज़रूर बात करते हुए, आप उन खुशकिस्मत हमारे सीनियर्स में से कि जब आगाज़ हुआ तो रेडियो पाकिस्तान, पाकिस्तान टेलीविज़न नेटवर्क, ये दो इदारे, और स्क्रीन पे लोगों को देखने के लिए, सितारों को देखने के लिए टीवी स्टेशन के बाहर भी, और घरों में हर किसी के टीवी होता भी नहीं था। तो मोहल्ले या इलाके में जिसके घर टीवी होता था तो ख़ास एहतमाम बैठक का किया जाता था कि ड्रामा देखना है, फ़लाँ प्रोग्राम आना है। तो सब फिर पजीराई भी उस तरीके से उन तमाम अदाकारों को मिलती होंगी, तो आपको तो फिर शोहरत रातों रात मिल गई। बिल्कुल, इसमें कोई शक नहीं है कि इस तरह से एहतमाम किया जाता था। जिस घर में टीवी 5-10 मोहल्ले के घरों के बच्चे बच्चियां बहनें जाके वहाँ देखा करती थी, तो शोहरत तो नो डाउट। जब एक ही हमारा अदारा था, कराची से लेकर खैबर तक, रातों रात हम पहचान वाले बन जाते थे। हाँ, एक वाक़या ज़रूर है, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। अच्छा। देखिए, जब हर आदमी की ख्वाहिश होती है कि पॉजिटिव करेक्टर करे, अच्छा लगे, और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो नेगेटिव करेक्टर करके भी अच्छे लगते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। मैं आपको एक अपनी मिसाल देता हूँ। मेरा एक ड्रामा था इंतज़ार, ठीक है। समीना पीरज़ादा स्टूडेंट थी कॉलेज की या यूनिवर्सिटी की, मैं भी स्टूडेंट था, वसीम अब्बास हमारे साथ था। अब मुख्तसर करते हुए मेरी और समीना पीरज़ादा, उस कैरेक्टर्स की हमारी अंडरस्टैंडिंग जो थी बहुत ज़्यादा हो गई, हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। लेकिन वसीम अब्बास एक गरीब घराने का था, उसकी पर्सनैलिटी वगैरह इस तरह की बनाई गई थी कि वो किसी भी हवाले से अट्रैक्ट नहीं करता था। लेकिन वसीम अब्बास मुझसे शायद ज़्यादा समीना पीरज़ादा के उस रोल से प्यार करता था। अच्छा, अब एक स्टेज ऐसी आई कि हमें पता लगा कि अल्लाह ना करे समीना पीरज़ादा, उसके कैरेक्टर को कैंसर है। अच्छा, ठीक है। अच्छा, अब मैं उसे हॉस्पिटलाइज करवाता हूँ, लेके जाता हूँ, डॉक्टर के दिखाता हूँ, लेकिन एक स्टेज ऐसी आती है कि मैं उकता जाता हूँ कि यार मैं किस मुसीबत में फंस गया हूँ। मैंने तो प्यार किया था ज़िंदगी गुजारने के लिए, एंजॉय करने के लिए, ये तो उल्टा मुझ पे मुद्दा पड़ गया। बिल्कुल ठीक। अब एक स्टेज ऐसी आई कि वो ज़िंदगी के आखिरी लम्हों में, और डॉक्टर मुझे एक साइड पे कह रहा है कि यार देखें, बस ये अब चंद दिनों की ये मेहमान हैं, आप इन्हें इनकी ख्वाहिशात का एहतराम करते, जो मांगती हैं वो दें, जो खाती हैं घर ले जाएं, लेकिन यहाँ तो केयर होती रहेगी। खैर, किस्सा मुख्तसर, एक स्टेज ऐसी आई कि मेरी उसकी डायरेक्ट गुफ्तगू, अब लोग प्ले देख रहे हैं, प्ले ऑन एयर जा रहा है।
वो समीना उसी तरह मेरे साथ दुआएं कर रही है कि मुझे मेरी ज़िंदगी के लिए दुआ करो, ये हो वो। मैंने कहा नहीं, ऐसा नहीं हो सकता, तुम एक ऐसी मर्ज़ में मुब्तला हो जिसकी सर्वाइवल नहीं है, बस कर दो, बस कर दो। इस तरह का ना बड़ा मेरा लबो लहजा तब्दील हो जाता है, मैं उकता जाता हूँ। अच्छा, एक स्टेज ऐसी आती है कि मैं उसे वहाँ से छोड़ के जाने लगता हूँ, तो वसीम अब्बास गुलदस्ता लेके अंदर एंटर होता है। मैं उसे देखता हूँ तो मैं बाहर निकल जाता हूँ। बुरा भला क्या कि वो एंटर होता है, वो उसको फूलों का गुलदस्ता पेश करता है, उसकी केयर करता है, दिन रात उसकी केयर करता है। लेकिन अल्लाह का करना क्या होता है कि वो आहिस्ता आहिस्ता सर्वाइव करना शुरू कर देता है। सही ज़हनी तौर पे क़ुव्वत मदाफ़त जिसे आप कहते हैं कि एनर्जी, एक जीने की उम्मीद उसमें थी, तो वो वसीम अब्बास उसे इतनी चाहतों से उसकी केयर करता है कि उसका कैंसर जो है वो सेहतमंद हो जाता है। अब वो रात प्ले चला, अगले दिन मैं और मिसेस हम लिबर्टी में गए, शॉपिंग करनी थी। मैं गाड़ी से बाहर निकला, 3-4 खवातीन, हाय हाय नहीं इधर देखने, ओ कलमुआ भैड़े मुँह वाला खसमानू खाना राती उन्हें छड़ गया लानत। मैं अब सुन के इतना हैरान, कहते हाय नहीं इंज नहीं कही जाने, क्यों नहीं कही राती उन्हें कीता की हो जाना नहीं अड़िए वसीम अब्बास अल्लाह में सदके हो दे कितना चंगा, हालांकि उन्हें मुंह भी नहीं लाती। वसीम अब्बास फुल लेके गया वा, हाय हाय पर दफा दूर किसी ना काम दा एक्टर। वेरी नाइस। ये ऐसे वाकयात यानी आपने, और मैं हमेशा कहती हूँ जो नेगेटिव कैरेक्टर होता है उस अदाकार या अदाकारा की कामयाबी होती है कि उस नेगेटिव किरदार में ऐसी जान डाल दे लोग उसे बुरा कहें, कि उस किरदार को लोग बुरा कहें। अच्छा मेरा एकदम रंग फाक हो गया, मैं डिसहार्ट हो गया, तो मुझे मिसेज कहने लगी नहीं आप परेशान ना हो, ये आपके किरदार की कामयाबी है, ये आपको बुरा भला नहीं कह रही, ये उस कैरेक्टर को कह रही है जो कल स्क्रीन पे आपने रखा। तो इस तरह के वाकयात बहुत ज्यादा हमारे साथ होते हैं। और आप देखें कि किस किस तरीके से लोग जो हैं उन कैरेक्टर्स के साथ जुड़ जाते हैं। ये तो एक क्लैप हो जाए, ये तो कामयाबी है, ये तो कामयाबी अदाकार की, बिल्कुल सही। अच्छा जी, मनवा सिस्टर्स हमारे साथ मौजूद है। एक सेगमेंट आप तीनों बहनों के नाम, सर इजाजत है? अल्लाह खैर करे। हंसने की कोई जरूरत नहीं है, खबरदार, होशियार, पकड़िए बैनर्स जल्दी से। तीनों बहनों से सवालात आप खांच लें थोड़ा सा पहले, कोई मसला तो नहीं है? अच्छा जी, कुछ सवालात किए जाएंगे आप तीनों बहनों से। ये बैनर्स दिखाइए इस तरह उस कैमरे के अंदर। जो बहन समझती है कि वो ये काम करती है, तो आपने वो बैनर उठाना है मी वाला, और अगर आप समझते हैं कि आप वो काम नहीं करते तो आपने वो नहीं बैनर उठाना, और जो करता है उसकी तरफ इशारा करना है, क्यों देना है उसको। तीनों बहनें मौजूद हैं हमारे साथ, मनवा सिस्टर्स। पहला सवाल, जज्बाती फिल्म देखकर कौन रो पड़ता है? अच्छा जी, आप रो पड़ती हैं, तो ढारस कौन देता है दोनों बहनों में से? स्टार्ट मैं करती हूँ, फिर आहिस्ता आहिस्ता ये भी शुरू हो जाती हैं, बस फिर डिस्कशन करते करते रुक जाती है। आगाज आपसे होता है, बिल्कुल से। इख्तिताम कौन करता है उसका? मेरा ख्याल है इख्तिताम ये करती है, इसका काफी लेट तक चलता रहता है फिर वो सीन, और हम वो चीजों को हंसी में बदल लेते हैं। हंसी में बदल लेते हैं, वेरी गुड, एग्जैक्टली। सबसे बुरे लतीफे कौन सुनाता है? अच्छा, और मजे की बात ये है कि अगर कोई बड़ी अच्छी बात, मज़ाहिया बात हम सुना रहे होते हैं ना, तो सबको समझ आ जाता है, इसको समझ नहीं आती, तो हम उसको ना समझा रहे होते कि इसका मतलब है ये, तो वो सारे लतीफे का या बात का बेड़ा गर्क हो जाता है, इसको समझ नहीं आ रही। मसला नहीं, 6 बादाम रोज भिगो के खाए, 6 नहीं 7 करें, बिल्कुल सही। अच्छा जी, जिन भूतों से किसको डर ज्यादा लगता है? ये बहुत ज्यादा फोबिया है। जिन भूत क्या, आंधी तूफान क्या, बारिश क्या, बिजली क्या, ओ माय गॉड, हर चीज से। तभी तो मैं सेंटर पे रहती हूँ कि जिन नगर खाएगा इसको पहले खाएगा, मुझे बाद में ऐसे अपनी कुर्बानी दे दी, लेकिन पहले ऐसे ये हमें कुर्बानी का बकरा बना के रखती है दोनों। बिल्कुल, क्रॉस करना हो तो ये सेंटर में मतलब गाड़ी में बैठना हो तो ये सेंटर में। सर अच्छा, वैसे सच देखिए, जिन भूतों से तो सबको डर लगता है, कोई बड़ी बात नहीं है। आपको कभी थोड़ा सा कभी खौफ आया हो, कभी रिकॉर्डिंग ऐसी जगह करनी हो कि भूत बंगला है या कुछ ऐसा हुआ? ये एक वाकया है, अगर टाइम हो तो सुना दूंगा। मोहसिन गिलानी और हम लोग साथ थे। बिल्कुल सुनाएं। सरगोदा के करीब एक लुड्डे वाला बंगला है, आपने बंगले का नाम लिया, तो वो बंगला वाकई ही भूत बंगला था। लेकिन उन दिनों चूंकि डिप्टी कमिश्नर्स बहुत पाकिस्तान टेलीविजन के आर्टिस्टों को रिस्पेक्ट देते थे, तो हमारा एक वहाँ ड्रामा रिकॉर्ड होने के लिए गया, तो एक नसरीन नामी एक लड़की थी उसमें। हम जब वहाँ से स्टेज करके जब हम रेस्ट हाउस वहाँ बंगले में गए, तो वो रात को नहाने के बाद वो बाहर निकल गई। अब दूर दूर तक कोई आबादी नहीं है, कोई कुछ नहीं है। अब देखें, हम लोगों का बिलीव भी है, मानते भी हैं, वो जो गीले बालों को लेके बाहर बड़े बड़े बरगद के और पीपल के और बोर्ड के दरख्त थे, ठीक है। उन दरख्तों से उस लड़की को क्या असर हुआ है कि वो चीखें मारती हुई अंदर भागी।
اندر بھاگ کے آپ بلیو کیجئے کہ اس کے ہاتھ پاؤں جو ہے نا وہ مڑ گئے. ڈر تو نہیں, ڈرو گی تو نہیں, چیخیں تو نہیں مارا گی نہیں. اچھا وہ اس کی حالت زار ہو گئی. محسن گیلانی کیونکہ ماشاءاللہ سید فیملی سے ہیں, قرآن پاک کی تلاوت وغیرہ یہ اس نے فوری طور پہ پڑھنا شروع کی, اور آپ یقین کریں اس کمرے میں پڑی ہوئی چیزیں داڑ داڑ گرنا شروع ہو گئیں. باقی سب لوگ بھاگ گئے. میں صرف محسن کے حوصلے میں تھا کہ یہ ماشاءاللہ اس گیلانی فیملی سے ہے. اس نے بہت کچھ پڑھا. نواز انجم ہمارے ساتھ تھے, یہ سب چشمدید گواہ ہیں. ٹھیک ہے. میں گاڑی لے کے آیا فوری طور پہ, اس کو وہاں سے بٹھایا, وہاں سے لے کے گئے تو ہمارے شیشے نوک ہوتے رہے. کین یو بلیو اٹ؟ وہ رات ہماری اس بنگلے میں آخری رات تھی. پھر ہم دوبارہ نہیں گئے. یہ تو آپ اچھا, یہ مجھے بھی, میں بھی بیٹھ جاؤں بیچ میں, ڈر سا لگ رہا ہے مجھے بھی. I mean یہ ہوتا ہے خواتین نوزاد, کیسی کیسی باتیں دیکھیں ریکارڈنگز کے دوران. اچھا جی, شاپنگ کا شوق کس کو ہے؟ بہن آپ بھی اٹھا لیں کوئی شوق. دوجیاں بھی کچھ کر دے ہو ہر بات پہ می, ہر بات پہ می. یہ تو میں اب شادی کے بعد تھوڑا کنٹرول کر گئی ہوں, تھوڑی سمجھدار ہو گئی ہوں. بہت زیادہ فضول خرچ تھی. مطلب اب میاں کا خرچہ ہوتا ہے نا, پہلے ماپیاں کا خرچہ ہونا چاہیے. تو بہت زیادہ اب ویسے یہ کنجوس ہو گئی ہے. اب میں کنجوس ہو گئی ہیں کہ اب تمہاری شادی ہو گئی ہے. ہاں اب یہ لوگ ویسے اب میں ان کو کہہ رہی ہوتی ہوں کہ یار پیسے نہ ضائع کرو, نہ ضائع کرو. سمجھداری ہے نا بھائی, پیسے جوڑنے بھی تو ہوتے ہیں, ایسے تو نہیں. اچھا جی, کھانے میں نخرے کون کرتا ہے؟ میں کرتی. اچھا کیا مثلاً مثال کے طور پر؟ مطلب صرف گوشت کھانا ہے, سبزی نہیں کھانی. صرف گوشت کھاتی. ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, جو دل کرے. بالکل صحیح. گھر میں صفائی پر زیادہ شور, صفائی نہ ہونے پر زیادہ شور کون مچاتا ہے؟ شکر ہے. بڑی ٹینشن ہو رہی تھی مجھے دیر سے, بڑا میں ایسے دل نہ متلا سا رہا. جی بتائیے پلیز. ایکچولی مجھے بہت اچھا لگتا ہے کہ گھر نیٹ اینڈ کلین ہو. تو ذرا سا بھی مطلب ڈسٹ یا گندگی ہو تو میں کہتی ہوں کہ سارے کام چھوڑ کے پہلے صفائی کرو. چاہے خود نہ کرنی ہو, ڈانٹ کے ہم سے کروا رہی ہوتی ہے کہ کرو صفائی کرو, گند پڑا ہوا کوئی آ جائے گا کیا سوچے گا یہ وہ. اچھا کچھ لوگ ایسے ہیں جن میں بھی ہوں, گھر سے آئی تھنک تربیت ایسی ہے کہ آپ اگر ریسٹورینٹ بھی جائیں نا, پلیٹ دینا تھوڑا سا سائڈ پہ کھانا, آپ ٹیشو سے صاف کر رہے ہیں. یہی چیز میں بھی اس طرح سے کرتی ہوں. ٹیبل صاف. نیچر میں یہ دونوں ایسی ہیں ویسے. مطلب ہم کسی مطلب ہوٹل میں جاتے ہیں, ریسٹ کرتے ہیں نا, رہتے ہیں, تو جب ہم واپس آتے ہیں تو سب وہ کمرہ بڑا نیٹ اینڈ کلین ویسے ہی صفائی کر کے نکلتی ہے. ویری گڈ ویری گڈ. تیار ہونے میں زیادہ ٹائم کون لگاتا ہے؟ کیوں, کیا مسئلہ کیا ہے آپ کا؟ میں بتاتی ہوں. میں پہلے سوتی ہوں. کیا مطلب اگر مجھے انہوں نے آدھا گھنٹہ دیا ہے تو میں 15 منٹ سوتی ہوں اور 15 منٹ میں ریڈی ہوتی ہوں. سونے کے بغیر میں ایک سیکنڈ نہیں, میں پانی پی لوں. آپ نے تیار ہونا ہے, کہیں جانا ہے شادی پہ, جی جی آپ پہلے آرام کریں گی؟ جی, سونا نہیں مطلب آرام کرتی. اور ایک اور بات بتاتی ہوں کہ ہم کہتے ہیں کہ 20 منٹ رہ گئے, اٹھ کے تیار ہو جاؤ, تو یہ کہتی ہے 5 منٹ سونے دو پھر تیار ہوں گے. اور اگر ہم نے کہتی 5 منٹ سے پہلے مجھے کوئی ڈسٹرب نہ کرے, اور اگر 5 منٹ سے پہلے ہم پھر کہہ دینا کہ تم تیار نہیں ہو رہی, تو کہے گی تم لوگوں کی سزا ہے کہ 5 منٹ اور سوؤں گی. یس. السلام علیکم. وعلیکم السلام. الحمدللہ میں بالکل ٹھیک ہوں. بالکل. کہیں آپ بھی ایسے تو نہیں کرتی؟ میں اللہ میں کہتی ہوں, میں نے تو کبھی ایسا عجوبہ دیکھا ہی نہیں زندگی میں کہ ہر 5 منٹ باتیں ہر 5 منٹ بعد, اور کہیں جانا تو اس سے پہلے آرام فرمایا جائے گا. تالیاں. ڈسٹرب کر دیں گے تو 5 منٹ اور. یہ ہوتی ہے آپ کا روب ہوتا ہے یہ. اچھا یہ روب ہے, ویری گڈ, یہ بڑی خوش فہمی ہے, ویری گڈ. فنکشن سے واپسی پر چغلیاں یا گوسپس کون زیادہ کرتا ہے؟ ویسے میں بھی کرتی ہوں. یہ بھی کرتی ہے, لیکن زیادہ یہ فخر سے دونوں نے کارڈ کٹھے اٹھایا ہے. بہت مزہ آتا ہے. بہت مزہ آتا ہے. بالکل ہے نا, کتنا مزہ آتا ہے. اچھا آج کل تو میسج کا دور ہے نا, واٹس ایپ کا, آپ بیٹھے بیٹھے بھی واٹس ایپ کر رہے ہوتے ہو کہ بالکل ایسا ہی ہے. بالکل ایسا. مرد حضرات تو یہ شعبے میں ہیں ویسے, ان چغلی بازی میں, چغلی نہیں, میں کہوں گی چغلی بڑا نیگیٹو گوسپ, ایسے جیسے شغل میلہ ہے. بالکل ٹھیک ہے, ہونا چاہیے. میں بھی اب وہ چیز آ چکی ہے, ہونا بھی چاہیے, ہونا بھی تھوڑا سا ہونا لائٹر نوٹ, تو کیا بڑی بات ہو. بالکل آپ نے تو, آپ ہیں اس میں سے جو یعنی محفل میں شغل میلہ تو آپ لگاتے ہیں انرجی کے ساتھ, وہ تو ہے. لیکن ایسے ہوتا ہے کہ جیسے آپ آبزرونٹ بھی ہوتے ہیں کہ کون کیا کر رہا ہے کیا نہیں کر رہا. بعد میں بتایا بھی جاتا ہے, لیکن بیڈ وے میں نہیں, کہ چلے اس سے کچھ لوگ اپنے بھلے کے لیے سوچ لیں کہ ایسا نہیں, وہ ہم ضرور کرتے ہیں اور بتاتے ہیں. بالکل. زندگی کا دیکھیں خواتین ذات مزہ ہی یہ ہے کہ آپ اپنوں کے ساتھ اچھا ٹائم گزاریں. ایسی مجھے ایسا لگتا ہے زندگی بے معنی ہو جاتی ہے اگر آپ ہنستے کھیلتے ہوئے زندگی کو یہ صرف اپنی ذات تک محدود کر لیں. ٹرو, ویری ویل سیڈ, ویری ویل سیڈ. اچھا جی, آخری
शौक जो आपका मैं पूछना या आखिरी सेल्फी लेने का शौक किसको ज्यादा है? हाँ इसको भी है, बहुत ज्यादा। इसको ज्यादा है। हाँ इसको ज्यादा है सेल्फी लेने का। अच्छा और सेल्फी भी ऐसे ले रही होती है कि उसमें सिर्फ इतना सा मुंह ही बस आ रहा होता है और कुछ नहीं आ रहा होता, तो हम कह रही होती है कि हमें मोबाइल दे दो, हम बना देते, थोड़ा सा पिछला व्यू भी आ जाएगा लेकिन इतना सा फेस बस आ रहा पता नहीं होगी ना सेल्फी लेने में। सर आप लेते हैं सेल्फी? नहीं सर हम तो आदि है ना ऐसे वाली। एग्जैक्ट, बिल्कुल, वेरी राइट। पासपोर्ट की तस्वीर वाली बनानी नहीं आती हमें सेल्फी, ऐसा बड़ा आकड़ उकड़ के ना। वो अभी ये तो पासपोर्ट वाली तस्वीरें थी, उससे पहले जो फुटपाथों पे जो कैमरे हुआ करते थे अजीबो गरीब से। सर वो जो फुटपाथों वाले कैमरे थे उनका कमाल ये कि मैंने देखा कपड़ा भी काला रखता था। Exact. उसका क्या था मकसद? वो जैसे डार्क रूम नहीं होता था, वो एग्जैक्ट वो उस वक्त का डार्क रूम फुटपाथ पे लगा। फुटपाथ में अब आप मुझे बताएं सुंदर कि वो डार्कनेस कहाँ से आएगी? ब्लैक कलर का कपड़ा, वो फिर इस तरह पूरा मुंह उसके ऊपर करके, फिर इस तरह अंदर से बाजू को आगे करके वो अंदर को कुड़मुड़ करते होते थे, उससे टिक करके तस्वीर खींचते। तजस्सुस ऐसा हमने तो प्लेस में देखा है जैसे, आपने तो आई एम श्योर। नहीं, हमने तो बिल्कुल लाइव देखा हुआ है, बिल्कुल सही। लेकिन तजस्सुस ऐसा, लेकिन देखिए हर दौर का अपना एक मजा है। ख़वातीन हज़रात, इसी के साथ ये सेगमेंट इख्तिताम को पहुंचा। थैंक यू सो मच मनवा सिस्टर्स। सर कैसा लगा ये सेगमेंट? बहुत अच्छा, बहुत एंजॉय किया। वेरी गुड। लेकिन आपकी कहानी ने हमें डरा दिया और ये अच्छी बात नहीं है सर। और ये बिल्कुल सच्ची और हकीकत पर मबनी थी। बिल्कुल। और मोहसिन गिलानी ने फिर इस पे बाकायदा ड्रामा बनाया मरी जाकर। अच्छा सर, ड्रामे का नाम क्या? वो नाम मुझे नहीं याद, क्योंकि उसमें मैं था नहीं, मैं आउट ऑफ कंट्री था। बिल्कुल सही। मैं बल्कि मोहसिन साहब को मैसेज करके पूछूंगी और अगले प्रोग्राम में इंशाल्लाह बताऊंगी। बिल्कुल सही। ख़वातीन हज़रात, बातचीत का सिलसिला जारी है। वीकेंड एट होम में इस वक्त मनवा सिस्टर्स की परफॉर्मेंस। आ जाइएगा बहुत सारी क्लैप में। जी ख़वातीन और साहब, आपको खुश आमदीद कहते हैं। एंड आपके फेवरेट सितारे इस वक्त हमारे साथ वीकेंड एट होम की स्क्रीन पे, पीटीवी की स्क्रीन पे वीकेंड एट होम के शो में इस वक्त मौजूद हैं। नाम खान साहब मौजूद हैं, मनवा सिस्टर्स और उनकी अमेजिंग परफॉर्मेंस, शेफ़ नाजिश भी मौजूद हैं। और चूँकि लास्ट सेगमेंट है और हमने कुछ सेगमेंट्स को भी बामानी अंदाज से तरतीब दिया होता है। सर कुछ सुनहरी आपकी यादें, और ये ऐसा सेगमेंट जो हर मुअज़्ज़ज़ मेहमान के बहुत दिल के करीब है। अशरफ खान साहब कहते हैं, मैं हमेशा जब ये सेगमेंट का आगाज़ होता है मैं अशरफ साहब का ज़रूर नाम लेती हूँ, यादें माजी सेगमेंट का नाम, लेकिन कहते हैं उन्होंने मुझे कहा था कि इसको सुनहरी यादें सेगमेंट का टाइटल दो। आपकी माजी की कुछ सुनहरी यादों को हमने दिखाने के लिए कुछ समेटा हुआ है। जी दिखाइए प्लीज़। देर ला देती है। हाँ बस आज काम जरा कुछ ज्यादा सी, थोड़ी देर हो गई। ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਸ਼ੋਖੀ ਦੱਸ ਰਹੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜਕੱਲ ਵਾਕਈ ਬਹੁਤ ਮਸਰੂਫ ਹੋ। ਕੀ ਮਤਲਬ ਹੈ ਤੇਰਾ? ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹਨੀ ਹੈ? ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਲੰਚ ਬਾਕਸ ਨਹੀਂ ਆਂਦਾ ਜੀ? ਉਹ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜਲਦੀ ਵਿੱਚ ਨਿਕਲਿਆ ਨਾ, ਤੇ ਲੰਚ ਬਾਕਸ ਮੇਰਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਫਿਸ ਵਿੱਚ ਹੀ ਭੁੱਲ ਆਇਆ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਲਈ ਕੋਫਤੇ ਬਣਾਏ ਸਨ। कोफ्ते? हाँ याद आया भाई, वाकई कोफ्ते ते बहुत लजीज बनाए सन। नाले मेरा ख्याल है तू भुल नहीं पई है, तेन याद नहीं? तू तो कोफ्ते बनानी बहुत मजेदार है, इन्ने लजीज सन के सारे कोफ्ते में खा गया। अच्छा? हाँ। अच्छा इस तरह आज कुछ थकावट ज्यादा हो गई, मेरा ख्याल है मैं जरा कपड़े चेंज करना होगा। कमाल। ख़वातीन और हज़रात, समीना जी के साथ समीना खालिद साहिबा, जवाद जी वाली ख्वाजा इंसान। अरे काम बहुत किया, लेकिन जो असल शोहरत ज्यादा जो है वो ख्वाजा इंसान। सर इसमें तो थोड़ा सा आप पहले बताते हुए फिर कुछ मैं ये बताना चाह रहा था कि मैं जब अपने पुराने क्लिप्स यूट्यूब पे देखता हूँ जो पीटीवी की खूबसूरत सुनहरी यादें हैं, आप बिलीव कीजिए अभी भी अल्हम्दुलिल्लाह 2 पायलट्स तैयार हुए हैं पाकिस्तान टेलीविजन के, वो कर रहा हूँ, प्राइवेट चैनल्स पे भी ड्रामे कर रहा हूँ, शोज़ भी आपको पता है रेडियो से वाबस्तगी। लेकिन एक बात की समझ मुझे नहीं आ पा रही कि जो नेचुरल परफॉर्मेंस हम इस दौर में दे चुके हैं, ऐसा ही है, वो ट्राई के बावजूद अब वो नहीं हो पाती। सही। उसकी रीज़न भी आपको बता दूँ, वो हमें माहौल मिलता था, एटमॉस्फेयर, वो पूरी टीम जो इन्वॉल्व होती थी काम, अब वो चीज़ें नहीं। सर ये प्रोजेक्ट याद है, इसका नाम याद हो? इसका नाम था तोहमत, और ये आज दी कहानी में नहीं, ये रास ड्रामा सीरीज थी 50 मिनट की। 50 मिनट की, ये उसमें एक ड्रामा तोहमत। और ये यहाँ पे इसी स्टूडियो में, ये जो हमारा ए स्टूडियो। सब जो मुझे सबसे ज़्यादा फैसिनेट करती है चीज़ कि गाँव देहात के भी जो सीन्स होते थे वो भी यहाँ पे सेट लगाए जाते थे, पीछे
पेंटिंग्स और उसको क्या कहेंगे, पूरे फ्लेक्स होते थे वो दरख्त के और पहाड़ी के, और पखीवास ड्रामा था। बड़ी अल्लाह पाक ने जिंदगी दी है, शुक्र मेरे परवरदिगार। यहाँ एक सेट लगा हुआ था। ठीक। मुश्ताक चौधरी साहब फौत हो गए, हमारे सीनियर प्रोड्यूसर थे, वो इस ड्रामे के प्रोड्यूसर थे। मैं उसमें एक फैमिली, एक बंदर वाली फैमिली थी, एक रीच वाली फैमिली थी। ये बताया गया जैसे एक कल्चर डिफेंस का है, एक अंदरून शहर का, ये फ़र्क था उस रीच वाली फैमिली में, बंदर वाली में। मैं एंटर हुआ हूँ तो आप बिलीव कीजिए, मैं सदके जाऊँ अपने स्टूडियो इंजीनियर्स के, सॉरी हमारे जो सेट डिज़ाइनर है, स्टूडियो इंजीनियर्स भी हमारा हर बंदा बाकमाल है। वो मैं देख के हैरान हो गया कि इनाम खान मैं कहीं पखीवासों की बस्ती में आ गया हूँ या ये सेट है। इस कदर आज भी वो ड्रामा मौजूद है, यूट्यूब पे लोग देखते हैं, उसे कमेंट करते हैं, वो चीज़ें दोबारा आ ही नहीं। बिल्कुल ऐसा ही। और ये वाकई में मंझे हुए वो लोग जो ऑन स्क्रीन भी लेकिन बिहाइंड द कैमरा असल हकीकत दिखाने में, स्क्रीन को सजाने में जो हर एक शख्स का, और प्राइवेट चैनल्स पे आप देखें बेशतर जितने प्रोफेशनल लोग बड़े बड़े भी ओहदों पे फाइज हैं, जिन्होंने चैनल्स भी बनाए हैं, चला रहे हैं चैनल्स को, उसमें उनकी पीटीवी की ट्रेनिंग शामिल है बेशतर लोगों की। बिल्कुल सही। अच्छा जी, मनवा सिस्टर्स, आप तीनों की सुनहरी यादें, आप सबकी नजर जी। खवातीन, यू लाइक द क्लिप, मजे का? एग्जैक्टली, ऑफ कोर्स, व्हाई नॉट। शोज में भी सेंटर में बैठी हुई। अच्छा, और सीक्वेंस भी ये है कि मेरी राइट साइड पे सबा है और लेफ्ट साइड पे फौजिया है। और सीक्वेंस भी यही है। और ये सीक्वेंस तो इधर भी है, और मैंने परफॉर्म करते भी अक्सर परफॉर्मेंस तो यही सीक्वेंस था। बिल्कुल बिल्कुल। विरसा हेरिटेज प्रोग्राम, पीटीवी लाहौर सेंटर का शाखा। यस, वेडिंग प्रोग्राम था। और इसकी मजे की बात यह है कि यही प्रोग्राम हमारा वायरल हुआ और हमारी पहचान की वजह भी बना। और हमें जब भी वेडिंग प्रोग्राम्स के लिए बुलाया जाता है तो लोग कहते हैं कि प्लीज आपने वैसे ही ड्रेसेस पहन के आना है, वैसे ही आपने ज्वेलरी वगैरह पहन के आनी है, ताकि शादी का थीम लगे। बिल्कुल। तो ये तो कामयाबी हुई ना। देखिए, सिंगर सिर्फ आपने गाना तो नहीं, परफॉर्म करना है, तो परफॉर्म में एक पूरा आउटलुक। और आप बैनुल-अक़वामी सतह पे भी देखें, जो सिंगर्स होते हैं, हमारे अपने सिंगर्स भी, अगर पॉप मौसीकार है तो फिर अटायर भी वैसा। अगर आप वेस्टर्न अटायर पहन के फोक मौसीकी गाएंगे तो वो लुक के साथ नहीं जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। और हमारी ये पहचान बना, और मतलब हमें लोग इस ड्रेसेस में, इस तरह की ज्वेलरी में देखना बहुत पसंद करते। बिल्कुल सही। तो जब इंटरनेशनल ट्रैवलिंग होती है तो फिर तो गेटअप्स के लिए, परफॉर्मेंसेस के लिए तो मुश्किल होता है चीज़ों को मैनेज करना, या चीज़ों को मैनेज करना मुश्किल होता है, लेकिन हम अपने हिसाब से मैनेज बहुत अच्छे तरीके से कर लेते हैं। और ऐसा नहीं है कि जब हम इंटरनेशनल ट्रिप करते हैं तो हम बहुत वेस्टर्न हमारा अटायर हो जाए, नहीं, हम अपनी पाकिस्तानी कल्चर सकाफत को रिप्रेजेंट करती हैं, और जो हमारा जॉनरा है उस हिसाब से जो हमारे ड्रेसेस, हमारा अटायर होना चाहिए, उसी को ही आगे पेश करती हैं, और बड़ा पसंद किया जाता है हमें। बिल्कुल सही। अब हर इंसान ज़िंदगी के एक मोड़ पे जब खुद मुख्तारी इंसान को अल्लाह ताला अता करता है, ये एक बड़ी नेमत होती है। अल्लाह ताला आपको इस काबिल बनाए कि आप खुद अर्न कर सको। ये कामयाबी मुझे लगता है पहली सीढ़ी होती है इंसान की, इंडिविजुअली। आपको जो वो पहली पेमेंट, और ये कतन, मैं हमेशा ये सवाल करती हूँ, उसका डिस्क्लेमर देती हूँ, कतन मुझे उस अमाउंट को नहीं जानना। आपको चाहे 2 रुपए मिले, 1 रुपया मिले, 2 लाख मिले, 2 करोड़ मिले, वो 2 अरब खरबों से भी बराबर ज्यादा होता है, इसलिए क्योंकि आपको वो पहली पेमेंट आपकी मेहनत की मिल रही है अल्लाह ताला की तरफ से। तो जो वो पहली पेमेंट आपको परफॉर्मेंस की मिली, सिंगिंग की मिली, उसकी फील बताइएगा कि क्या एहसास था? क्योंकि उससे पहले तो स्टूडेंट ही थे और अब्बा के खर्चों पे पल रहे थे, और लेकिन जब वो पहली पेमेंट वगैरह मिली तो ये फील हुआ कि मतलब अब हमें किसी के आगे किसी को कहने की ज़रूरत नहीं, हम सब कुछ खुद कर सकती हैं। तो ये, और ऐसा लगा कि जैसे हम खुद भी मर्दों के शाना बशाना काम कर रही हैं, और अब्बा भी बहुत खुश हुए कि ये लोग अपने पैरों पे खड़ी हो सकती हैं, मैंने उनको इतना कॉन्फिडेंस दिया है। सो वो बड़ी एक खुशगवार लम्हा था पूरी फैमिली के लिए। और वो इतनी से भी अमाउंट थी तो लग रहा था कि इस अमाउंट में हम ये भी कर लेंगे, वो भी कर लेंगे, ये भी कर लेंगे, वो भी कर लेंगे। ऐसा ही ट्रस्ट में सब कुछ हो भी गया था। मुझे याद है इतनी बरकत थी। बिल्कुल ऐसे मुझे याद है, इनाम साहब से मोहम्मद कबीर खान साहब मरहूम, पीटीवी की एनिवर्सरी का शो था कुछ साल पहले, तो जब मैंने होस्ट किया तो उन्होंने बताया कि जब पेमेंट पहली मिली तो कैंटीन का खर्चा था वो भी देना था इसी तरह क्योंकि पीटीवी की कैंटीन अल मशहूर रही है, एक बैठक के दौर था वो सारा। आप तो बेहतर तरीके से बिल्कुल बिल्कुल बाकायदा नीचे हमारी बेसमेंट में वो कैंटीन हुआ करती थी, टेबल्स लगे होते थे, एक टेबल के गिर्द कम से कम 6 से 7 या 8 चेयर्स होती थी। तो वहाँ आप बिलीव कीजिए जब हम स्टेयर्स उतर के जाते तो हमें अपनी चेयर्स के लिए वेट करना पड़ता था।
इतना, और फिर खाना इतना लजीज होता था कि हम घर से खाने की बजाय वहाँ आके खाने को तरजीह देते थे। फिर हमारे दौरान वक्फा जब हमने रिकॉर्डिंग कर लेनी, ब्रेक होनी, फिर जाके चाय पीनी या चाय यहाँ आ जानी, वो माहौल दोबारा पॉसिबल नहीं। बिल्कुल सही सर। आपको जो पहली पेमेंट मिली, एक ऐसा बच्चा जो मल्टी टैलेंटेड, कॉलेज में तो अपना आप मनवाया, वो नीलाम घर से करते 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 रेडियो प्लेज, उस दौर के बड़े बड़े अदाकार जो मंझे हुए पहले से आ रहे थे, काम कर रहे थे, उनके साथ शाना बशाना काम करने का मौका मिला। तो फिर वो जो पहली पेमेंट थी उसका एहसास, क्या कैफियत थी? 60 रुपए का चेक था, जस्ट 60 रुपीज़, लेकिन 60 रुपए उस वक्त के हवाले से एक बड़ी अमाउंट थी। बिल्कुल। लेकिन वो 60 रुपए का अगर आप सच पूछें, मैंने उस चेक को कैश ही नहीं करवाया, इस कदर खुशी थी कि पीटीवी का चेक मुझे 60 रुपीज़ मिला है, मैं क्यों कैश करवाऊँ, मैं इसे संभाल के क्यों ना रखूं। वो मे भी आज भी मेरे रिकॉर्ड में वो सरगोदा मेरे घर मौजूद होगा। बिल्कुल। फिर उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह इतनी पेमेंट्स भी आई कि उसमें से भी तकसीम करने को जी चाहा, क्योंकि ये मेरे रब का हुक्म है कि जितना तुम्हें अता करूं उतना बांटो, उससे कई गुना ज्यादा फिर अता। बेशक बेशक, बिल्कुल सही। और ख़वातीनों साथ ये बड़ा एहसास, जज्बा, आप सारी ज़िंदगी पढ़ाई करते हैं, ख्वाहिश रखते हैं कि आपको खुद मुख्तारी मिले, कि इस काबिल हो कि आप अपने पैरों पे खड़ा हो सकें, तो अल्लाह ताला फिर जब आपको इस काबिल बनाता है, और फिर माँ बाप की दुआएं, बड़े बुजुर्गों की दुआएं समेटने का हुनर आप जानते हो, तो वो पेमेंट नहीं रहती, वो कामयाबी की पहली सीढ़ी का कदम होता है कि अल्लाह ताला फिर ये एक इशारा देता है कि आपको वो बरकत के रास्ते पे जाएंगे आप, और आप अपनी ख्वाहिशात को मंजिल तक पहुंचा के छोड़ेंगे। थैंक यू सो मच अपने मौजिज़ मेहमानों का। मैं सर आपका तो खड़े होकर शुक्रिया अदा नहीं प्लीज तशरीफ, आप शर्मिंदा कर रहे हैं, नहीं आप प्लीज सर, आप शर्मिंदा कर रहे हैं। थैंक यू सो मच सर, आपका बहुत शुक्रिया, आप प्रोग्राम में आए, तशरीफ लाए। वक्त का मुझे तो नहीं मालूम कि पता चला, कीजिए हमें भी नहीं पता लगा। वैसे लोग मुझे कहते हैं इनाम खान तुम बहुत बोलते हो, लेकिन मैं आपकी इजाज़त से आखिरी बात कहना चाहता हूँ। सुंदर, आपका ममनून हूँ, प्रोग्राम प्रोड्यूसर्स का ममनून हूँ, पाकिस्तान टेलीविजन लाहौर सेंटर की इंतजामिया का ममनून हूँ, जो मुझे कभी बूढ़ा होने नहीं दे। ऐसा ही है सर, अल्लाह ताला आपको लंबी उम्र, अच्छी सेहत अता फरमाए, आमीन सुम आमीन। और आप बिल्कुल ज्यादा नहीं बोलते, आप बामानी बोलते हैं। थैंक यू सो मच मनमा सिस्टर्स, थैंक यू सो मच आपका, पीटीवी का, प्रोड्यूसर साहब का एंड मैनेजमेंट का, हमें वक्तन बुलाते रहने का और हमारे सॉन्ग सुनते रहने का। बिल्कुल ऐसा ही। अच्छा सुनो, मुझे टेंशन हो रही है, दरवाजा तो छोटा है, एक बंदा एक बारी में जा सकता है, बीच में से कैसे जाओगे अगर तीनों होंगे तो? क्या इसी सीक्वेंस से निकल जाएंगे ना बारी बारी। पहले मैं जाऊंगी फिर मेरे बाद। अच्छा उसमें भी बीच में रहना है, वेरी गुड वेरी गुड। ख़वातीनो हज़रात, अभी मैं इसकी वीडियो बना के अपलोड करूंगी। थैंक यू शेफ नाज़िश, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ख़वातीनो हज़रात, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दुआओं में हमें याद रखिएगा, अपने रब की दी गई नेमतों, रहमतों, बरकतों का हर लम्हा, हर घड़ी शुक्र अदा करके ज़िंदगी गुजारी, क्योंकि मेरे रब को शुक्र गुजारी पसंद है। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, ज़िंदगी रही हो मेरे रब की रज़ा रही, तो अगले प्रोग्राम में आपसे मुलाकात होगी। हमारी तरफ से खुदा हाफिज़। लेकिन जाने से पहले मनवा सिस्टर, द स्टेज इज़ ऑल योर्स।